अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तो सरे थे पे सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा। क्या हाल है तुम्हारे? ठीक ठाक हो, मज़े विच हो? तमाम मेरे भेणी, तमाम मेरे मामा, तमाम मेरे प्यारे प्यारे दोस्त और सहेलियां को अक्सा गुड मॉर्निंग जी आया को और खुश आमदीद और बहुत सारे दुआओं दे नाल आगाज़ करेसूँ अपने प्रोग्राम दा। जिथा तुसा हो आदे ना जिथा पेर होवे उथे खैर होवे, और अगर कोई भी सारा प्यारा बहर गया हो तो अल्लाह ताला को अपने हिस्सों मान विच रखे। और थींदा इवें ही जनाब कि अज दे दौर च इंसान आदे ना इंसान की जिंदगी जड़ी है वो हादसात नाल भरी हुई है और पता भी नहीं चलता कि कहीं कोई हादसा पेश आने। बहरहाल दुआ ही कर सकते हैं और यकीन मने सो कि जे वेले कोई बहर सारा प्यारा निकलते थे तो अस दुआ ही करेंदे पे होने अल्लाह को खैर और आफियत नाल वापस घर घिन के आवे। अच्छा, आज जो प्रोग्राम है वह भी ही हवाले नाल है, हादसात दे ही हवाले नाल है। जे मैं गल करेंदी पे हम कि इंसान की जिंदगी जड़ी है हादसात नाल भरी हुई है। कोई वेले कोई हादसा पेश आ सकते थे और पता ही नहीं चलता जनाब, और गाल है कि पता ही नहीं चलता और ये हादसे कई वेले ही पेश आ सकते थे। अच्छा बाज़ टाइम सिर्फ रोड एक्सीडेंट को ही हादसा तस्वर करने पे होने या गाल करने पे होने, इन अलावा भी बहुत सारे हादसात हैं जेडे रोडनुमा थींदे रहंदे। पिछले दिनां च सोशल मीडिया ते एक वीडियो वायरल थी, अगरचे वो सारे कैन हमसाए मुल्क दी है पई और दिखाया गया है उहदे च कि कुछ खवातीन जड़े हैं कोई पानी दी टैंकी है उदे ते चढ़े हुए थे और कोई भुरका को भा लेते। मैं नहीं पुछदी कि केड़ी चीज़ तू है क्या है। बहरहाल मेरे को इतना पता है कि उन्होंने हाथ च पेट्रोल है या मट्टी का तेल है जिंदी वजह नाल भा लेंदे पे हैं। ते हालांकि त्रै खवातीन दूर हैं लेकिन वो जो भा लई गई उनके उत्ते कपड़े उत्ते मैं यो आखसा कि उनके बाद अचानक ही खातून को फुल जनाब भा लग गई और वो जल गई, झुलस गई और चीखो फुकार है उंगले और लोग भजे उनको रेस्क्यू करने वास्ते और कुछ समझ ना आती पई है कहीं और फॉर यानी तकरीबन मैं आते 70% खातून जल चुकी है, झुलस चुकी है और मेरा ख्याल है उनकी डेथ हो चुकी है क्योंकि बहुत सारे खवातीन रोंदे पे हैं जो तले खड़े हैं और ये अचानक हादसा है। यानी कि वो खातून दे भी तसव्वुर या वहमो गुमान विच नहीं कि जी आग वो शायद एक एहतजाज टाइप करेंदे पे हैं, रिकॉर्ड कराना चाहते हैं और अक्सर लोग एहतजाज करेंदे पे होने थे। कुछ लोग मिट्टी का तेल अपने तो छिड़क के थोड़ा एहतजाज करेंदे पे कि चलो एहतजाज रिकॉर्ड थी वैसी, लेकिन थींदा है कि उल्टा असर थी वेंदे। फुल ही भा लग गई और वो जी खातून है वो झुलस गई और ये अफसोसनाक वाक़या है। इंसान है चाहे किथों का भी होवे, मैं आदि केड़े इलाके का होवे, इंसानियत है कि कोई भी इंसान अगर इन तरह का कोई सिचुएशन आती तो दूसरा जो इंसान है तो दिल दुख वेंदे। यकीन मेरे को बड़ा ही अफसोस थी अफसोसनाक वाक़े के हवाले नाल और थी आई जब मैं डिस्कस की थी तो आखा गया कि जो पेट्रोल या मिट्टी का तेल है उनकी जी बॉटल है वो लीकेज है और जब आग उन्होंने एक स्पेसिफिक कपड़े को ली तो उनकी वजह नाल क्योंकि लीक है और तले सारे जितों वो चलते हैं खवातीन को फौरन आग भड़क उठी और खातून भी झुलस गई और जल गई। इवें ही जनाब गाल थी पई है बहुत सारे हादसा की जिन्हें यानी ये तो एक सोशल मीडिया ते मैं डिठा भी बहुत सारे वाकयात हैं हादसात हैं जो रोनमा सारी लाइफ थी और अचानक ही थी साकू नहीं पता चलता करें कि नहीं असें में थी एक टैबलेट ही खाने बैठे होने वही टैबलेट जी है जी गोली है अक्सर लोग खाने उन्हें साह की नाली फस वेंदी है। ऐसी सिचुएशन आ वेंदी कि जो साह घिरना औखा थी वेंदे, मुश्किल थी वेंदे। वे बहुत सारे हादसात इन हवाले गाल भी करे सो कि इन्हों को रेस्क्यू किवें किया वन सकते। यकीन मेरे को नहीं पता है तरबियत याफ्ता जो लोग हैं जोड़े कि समझते हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके ना साकू दस सकते हैं कि ऐसी सिचुएशनस विच किवें रेस्क्यू किया वन सकते। जिवें कि मैं गाल करी पई कि कोई झुलस वेंदे तो फौरन रेस्क्यू किवें करने, कोई कट लगते जख्मी थींदे या ढांदे थिया वो टाइम अस किवें रेस्क्यू कर सकते हैं क्योंकि ये रूटीन वाइज हैं जोड़े कि आम हादसात थे सारी रोज़मर्रा लाइफ का एक हिस्सा बन चुके थे। करंट लगना और वो टाइम समझ नहीं आती पे होंगी कि क्या किया वन। इस सारी सिचुएशन तो निबड़न वास्ते अज रेस्क्यू 1112 दे एहलकार या नौजवान सारे नाल मौजूद हैं पे और उन्होंने वन को पहले मैं इतना जरूर दस रही अदना 24 घंटे हमेशा ऑन ड्यूटी रहने ये लोग, डी होवे रात होवे बारिश होवे आदन धुप होवे गर्मी होवे, लेकिन ये लोग अपनी सर्विस विच रहने थे यानी कि इंसानियत की खिदमत वास्ते हमेशा हमेशा तैयार रहने थे। मैं तो आदि ऐसे लोगों को सलूट भी करना चाहिए, ऐसे लोगों को सलाम भी करना चाहिए जोड़े कि इंसानियत को बचाव वास्ते हमेशा हमेशा तैयार रहने थे। ऐसे ही लोग मेरे प्रोग्राम का हिस्सा हैं पे जिन्होंने असा गाल करेसूँ इन्हों की खिदमात को सरेसूँ भी सही इन्हों की खिदमात को इन्हों को एप्रीशिएट भी करेसूँ और इन्हों के काम भी इन्हें जिम्मेवारी भी जानना चाहसूँ। छुट्टियां ब्रेक के बाद
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदेद। अक्सर तो सवेल दे रहांगे और जिवें कि मैं अपने जनाब जी बहादुर नौजवानों की गल करेंदी पे रेस्क्यू 222 दे जनाब जी बिल्कुल जेडे एहलकार हैं नौजवान हैं वो मेरे नाल हैं पे अज इन्होंने मौको जैसा जानना चाहो तुसा भी जान सकते हो, कॉल कर सकते हो। लाइव शो है द्वारा शो है प्रोग्राम नंबर दसेसा और बाद चलसा मैं अपने मेहमाना वाले उन्होंने तारुफ करवेसा। नंबर है 0335033544 यानी कि 444085 और 53 और मेरे सजे पास हैं अहमद कमाल एमरजेंसी ऑफिसर ऑपरेशंस इन गुड मॉर्निंग आखसो जी आया को खुश आमदेद आखसो थैंक यू तशरीफ घेन के और इन्हां दे नाल हैं जनाब कामरान हैं जेडे मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं पे असन को खुश आमदेद आखसो गुड मॉर्निंग आखसो और जी आए थैंक यू कामरान तो तशरीफ घेन के और यकीनन बहु जैसा जान सो तारी जिम्मेवारियां वाले बहु को जानना चाहसो क्या क्या तारी जिम्मेवारियां हैं क्या क्या करेंदे पे हो जनाब। अच्छा चलसा इन अपने खबे पासे और एहसान हैं सारे नाल मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं ये भी इनको खुश आमदेद आखसा गुड मॉर्निंग आखसा जी आए थैंक यू एहसान तो तशरीफ घेन के और इन्हें दे नाल हैं पे कम्युनिटी इंस्ट्रक्टर हैं जाहिद हैं गुड मॉर्निंग जी आए को खुश आमदेद जाहिद। अच्छा पहले मैं पूछा कि जॉब का ये हिस्सा बन गया था कुछ संजीदगी कुछ टेंशन परेशानियां या हादसा देखे कि हंसी औखी आती है मुंह तो जाहिद क्या मैं सही आदि पे ये जी गाल कोई नहीं हाँ। सिर्फ गाल है कि साढ़े वास्ते फॉर्मेट नवा है असल लोगों को ना इस लोग सब दे पेन जैसा चाहने कि अच्छा इंप्रेशन होवे कि शुरू विच इंप्रेशन अपना लूज ना कर बैठो। नहीं इंसान तो इंसान है जनाब, हर एक दे नाल जिंदगी विच मैदियां हर चीज नाल नाल चलती रहंदी है तो वल इंसान ही लिखो ना यकीनन इंशाल्लाह खिलसूं ताड़े नाल खिलसूं जिवें जिवें गाल वधसी अगू ना इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा मैं गाल करेंदी पई हम क्योंकि प्रोग्राम दे आगाज विच मैं दसा कि सोशल मीडिया ते एक वायरल की गई वीडियो और ये बहुत सारे वीडियो होसन जो तो सभी डिठे होसन ते ये वाला एहसान क्या आखसो थे इन सिचुएशन क्या है जेडी कि पेट्रोल है या जेडी खातून को भा लगी ओदी क्या रीजन क्या होसी तोड़ा क्या ख्याल है? जी बिल्कुल वो जेड़ा खास वाकया तुसा बयान कीता ना उन वाकये दे हवाले नाल जेड़ा पेट्रोल दा इग्निशन लेवल होंदे वो बहुत हाई होंदे वो फौरन दूर तो ही आपको पकड़ खिंदे। सम टाइम ऐसी पोजीशन होंदी है कि अगर तुसा हीट ज्यादा दे दो यानी कि अगर तुसा धोपे च भी रख दो ना पेट्रोल को तो उन टाइम भी अग पकड़ खिंसी। ठीक है और वो तो बोतल जड़ी है उन बोतल दे वाइपर्स जेडे पेट्रोल दे वो बाहर आंदे पियान। ठीक है उन्होंने जले उठा इग्निशन ऑन कीते तो जेडे वाइपर्स हैं ना उन्होंने बोतल को कैच कीते खातून दे हाथ विच खातून दे हाथ जेडी बोतल है उनदे अंदर फ्यूल मौजूद है लेकिन वाइपर्स बाहर हैं और उन वाइपर्स ने आग पकड़ी है और जेडी उन दे कपड़े को लगी है। इन तो बात एक मिस्टेक है थी है कि इन केस अगर आग लग मने तब फौरी तौर पे एक रूल है जरा रेस्क्यू सेफ्टी के हवाले समझाया वंदे कि ड्रॉप एंड रूल आप नीचे लेट जाएं और अपने आप को रूल करना शुरू कर दें। अगर फौरी तौर पर कोई चीज मौजूद को नहीं तब सब तो बेहतरीन असूल है कि तुम लेट बनो और अपने आप को लेटनी मारन जो ठीक है लेटनी मारन शुरू कर दो। और अगर तारे कोई ऐसी चीज मौजूद हो जेडी के उनको आग को मौजूद रहन की दो चीजों की जरूरत होती है। हवा असल तो त्रै चीजों की इग्निशन इग्निशन तो हो गया हुण को दो चीजों की जरूरत है हवा और उन तो बाद उनको फ्यूल फ्यूल क्या है उनके कपड़े मई दे जेडी मई को आग लगी हुई है हुण तुसा या तो उनके तो फ्यूल अलहदा करो जेड़ा मुमकिन को नहीं क्योंकि कपड़े को आग लग चुकी है। बिल्कुल हुण हिको ही तारे को हाल उन टाइम फौरी तौर पर बचदे कि तारे को कोई ब्लैंकेट होवे कोई कंबल होवे कोई रजाई होवे कोई गिंदी होवे ठीक है तुसा उनके उत्ते सटो ताकि एयर उन आग तक ना पहुंच सके और आग खत्म थी गई। उन औरत ने क्या कीते दौड़न की कोशिश दौड़ी है जिस टाइम 200 ऑक्सीजन ज्यादा थी वैसी और वो आग मजीद भड़कन शुरू थी वैसी। बिल्कुल अगर तुसा चूल्हे के अंदर दे आग होंदी है वो थोड़ी जल्दी पई होंदी है जिले सा फूकनी नाल फूक दे से आग मजीद बढ़ती है असल ऐसा को ऑक्सीजन देने पे होंदे से। बिल्कुल सेम सूरत हाल है अगर असा आग वाली लकड़ी हाथे पकड़ी खड़े से तो उनकी जड़ी भड़कन है वो घट होंदे असा जले कोई लहरांदे से या भजदे से तो भड़कन ज्यादा लग वेंदी है असल है को ऑक्सीजन ज्यादा प्रोवाइड करने पे होंदे से। उन केस भी अगर वो औरत उठाई ढह के अपना हां लेटनी मारिया तो बच सकती है। हवास बाख्ता थी वने ई तरह दी कोई भी सिचुएशन होवे ऐसा लोग कंट्रोल नहीं सा दिमाग है ना वो फौरन सोचेंगे कि बस मैं मेरा लास्ट टाइम है मैं चला वरने थी मैं मरवेसा
اور یہ سچویشن ہے کیونکہ یقیناً زندگی ہر ایک کو پیاری ہے پئی اور انسان حواس باختہ تھی ویندے اور کچھ نہ کچھ ایسا الٹ کر ویندے جڑا کہ انہیں واسطے نقصان دے دیتی ہے. یہ سچویشن جی میں تھی کہیں کو سمجھ نہیں آیا اور خواتین کھڑے تھے وہ علیحدہ چیخ دے پہن تھے ایک خاتون جڑی ہے فل آگ لگ چکی ہے. سارے جڑے اے ریاض ہیں نا جیسے برے صغیر دے خصوصاً ممالک ہیں میرے خیال شاید انڈیا دی ویڈیو ہوئی مے بی. اچھا اگر انہاں ملکاں دے اندر لٹریسی لیول بہتر کو نہیں اگر ہے بھی صحیح تو سب کو اے جمع بی پڑھائی ویندی ہے اور 1 2 پڑھایا ویندے اے جمع بی 1 جمع 2 کو نہیں پڑھایا ویندا. ہن رولا ہے کہ سارے کول اے بی سی بی اے ایف اے ایم اے کرایا ویندے لیکن پریکٹیکل کو نہیں کرایا ویندا. بالکل باہر دی دنیا دے اندر زیادہ پریکٹیکل تے فوکس ہوندے اور پلس سیفٹی انہاں دا پہلا اصول ہے اور سیفٹی انہوں نے ہاں پڑھائی ویندی ہے. اور دوسری گل ہے تساں انہوں دی بلڈنگ بنان کیتے پہلے وہ منظور تھی سی ان دے سیفٹی سٹینڈرڈز دیتے ہوئے سن اور سیفٹی کیتے اتھاں آگ بجھاون کیتے اگر فوری طور تے لگ بنے تو انہوں دی ڈرلاں تھی نن بقاعدہ کہ یہ لوگ کی طرح تے این چیز کو فیس کرے سن اگر فوری طور تے اگلے کوئی نہیں انہوں دے بال ٹرینڈ ہونن سارے ہاں وڈیاں کو یہ پتہ کوئی نہیں ہوندا کہ اگر اچانک ایمرجنسی سچویشن بنے تو کیا کرے. اچھا یہ ساری چیزاں جاننا چاہسوں اساں یہ ساری چیزاں دسے سو تساں یقیناً تساں آئے ہو تشریف گھن کے اور بہت اچھا لگ سی بہت ساری معلومات جان کے. احمد والے چلسوں احمد کمال والے اور انہاں کول پوچھو کہ احمد دسے سو پہلے تو تساں سارے تہاڈا ریسکیو 1112 ہے کیا کیا کریندا پے تھیا کیا فیسلٹیز ہیں جو لوگوں کو پرووائڈ کریندا پے کچھ حوالہ دسے سو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ریسکیو 1122 ملتان میں 2007 میں سٹارٹ ہوئی تھی سروس جس پہ ایمبولینس سروس اور فائر بریگیڈ ہماری شروع ہوئی تھی یہاں پہ اور وقت کے ساتھ جو ہے ذمہ داریاں بڑھتی گئی ہمارے پاس اور اس کے بعد فلڈ مینجمنٹ اور اس کے بعد ابھی ریسنٹلی ہمارے ہاسپٹل کی ایمبولینسز ہمارے ہینڈ اوور کر دی گئی. اس کے بعد موٹر بائک ایمبولینس انکلوڈ ہو گئی ہماری سروسز کے اندر. اچھا نئی سروس ہے میں دس دوں اور میں بعض جگہ ڈٹھی بھی ہے اکثر لوگ بیماری کی سچویشن بہت زیادہ کم آتی پئی کہیں کو ہارٹ پرابلم تھی گئی یا کوئی نزدیکی ہے کوئی ایسی سچویشن ہے نا زیادہ کم آتی. جی دیکھیں موٹر بائک کا یہ فائدہ ہے کہ ایک تو تعداد میں زیادہ ہے ایمبولینس لمیٹڈ کی تعداد میں زیادہ ہونے کی وجہ سے ڈپلائمنٹ اس کی پھیل جاتی ہے پوری سٹی کے اندر ہو جاتی ہے. پھر کی پوائنٹس پہ ہونے کی وجہ سے رسپانس ٹائم بہت کم ہو جاتا ہے ود ان 2 منٹس 3 منٹس اگر آپ کے پاس فرسٹ ایڈ ایک منی ہاسپٹل چل کے آپ کے پاس پہنچ کے آ جاتا ہے تو عوام کو اس سے بڑی سہولت اور کیا چاہیے. اچھا یہ سہولت ہے مزید بھی گال کرے سو آگاہی بھی دے سو ناظرین دی اور یہ اچھی سہولت ہے موٹر سائیکل تے تو کوئی ایمرجنسی دی سہولت ملوانے اور رسپانس ٹائم بھی بہت گھٹ ہے کیونکہ جڑے اگر ایمبولینس دی گل کرنے ہیں تو بہت تھوڑا دور بھی ہونے تھے اور گھٹ بھی ہیں تعداد. جی ہمارا گال بھی کرے سو چھوٹے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید آپ کو سویر دے رہیں گے اور احمد والے چلسوں اور احمد نال دی گل کرنے پہ بریک کو پہلے اور موٹر سائیکل 1122 دی گل تھی پہ جی موٹر سائیکل کی بیسکلی بات شروع ہوئی تھی. رسپانس ٹائم چونکہ بہت کم ہو جاتا تو اس لیے عوام کو بہت زیادہ فائدہ ہے. اور میں جو بات کر رہا تھا ہمارا جو موٹر بائک ایمبولینس ہے اس میں تمام اکوپمنٹس ہیں جو فرسٹ ایڈ دینے کے لیے ایمبولینس کے اندر موجود ہے. تو اب آپ دیکھ لیں کہ کتنے کریٹیکل پیشنٹس ہیں ہارٹ پیشنٹ ہے آپ کے پاس آپ کا ایئر وے بلاک ہو گیا ہے کسی وجہ سے اس کی بلیڈنگ کنٹرول نہیں ہو رہی تو یہ ساری چیزیں اور سب سے بڑی چیز آکسیجن کا ہونا موٹر بائک کے اندر یہ بہت بڑی سہولت ہے عوام کے لیے. ذمہ داریوں کی بات اوور آل چل رہی تھی تو بیچ میں موٹر بائک کا بھی بات ہو گئی. اس کے علاوہ ذمہ داریوں میں آپ یہ دیکھ لیں کہ ہمارے پاس میں نے جیسے بات شروع کی تھی فلڈ ہمیں ہینڈ اوور کر دیا گیا. اس کے بعد ہاسپٹلس کی تمام جو ہے ایمبولینسز ہمارے ہینڈ اوور ہو گئی. پیشنٹ شفٹنگ ایک نیا رول ہمیں مل گیا کہ پیشنٹس کو لوور ہیلتھ فیسلٹی سے آپ نے ہائر ہیلتھ فیسلٹی کی طرف شفٹ کرنا ہے وہ ذمہ داری ہمیں دے دی گئی. دیہی علاقوں تو مطلب شہری علاقے میں آپ یہ کہہ لیں دیہی علاقوں سے اچھے بڑے ماڈرن جی ان میں شفٹ کرنا. اب ریسنٹلی جو ہے ہمارے پاس فائر بریگیڈ کو اوور آل پنجاب میں ضم کر دیا ریسکیو 1122 کے ساتھ. تو یہ بیسیکلی ذمہ داریاں ڈے ٹو ڈے ہماری انکریز ہو رہی ہیں. اسی طرح سے اسٹرینتھ بھی انکریز کر رہی ہے ہماری اور ماشاءاللہ سے اب عوام بہت زیادہ ایکسپیکٹ کرنے لگ گئی ہے ریسکیو 1122 کی طرف دیکھتے ہیں اور کسی بھی چھوٹی بڑی ایمرجنسی کے اندر لازمی رابطہ کرتے ہیں اور ماشاءاللہ سے ہم بڑا اچھا رسپانس دیے ہوئے اور سیٹسفائی کیے ہوئے ہیں عوام. زبردست زبردست. اچھا جی کامران بھی ہیں سنل فائر کوآرڈینیٹر ہیں کیونکہ باہر دی گل تھیندی پئی آگ دی گل تھیندی پئی تے انہاں کول جان سو کیا کریندے پے انہاں دی ذمہ واری کیا ہے کیا سہولیات فراہم کریندے پے. السلام علیکم. بیسیکلی میرا شعبہ فائر کوآرڈینیٹر
تو 2007 سے یہاں سٹارٹ ہوا تھا ملتان میں سروس کا ریسکیو کا. تو ویسے تو ہم ریسکیورز ہیں تمام, تو تمام شعبے میں ہمیں ٹریننگ دی جاتی ہے, تو تمام شعبوں کے بارے میں ہمیں پتہ ہے, ساری چیزوں کے بارے میں معلومات ہیں. تو بیسیکلی میرا شعبہ ہے فائر سے ریلیٹڈ. تو ریسنٹلی اوور آل پنجاب میں فائر بریگیڈ کی تمام جو ہے نا وہ برانچز کو ضم کر دیے گئے ریسکیو 112. اچھا میں سہولیات دی بھی گل کرے سا کیونکہ اتنا اگر بھا کے تھیں بھی لگ ویندی ہے. ویسے تو سارے سامنے پرنس ڈپارٹمنٹل سٹور ہے جڑا کہ ساڑے کے بالکل خاک تھی چکے. تے اثر یہ ہے کہ بہت گھٹ, ویسے تو گھٹ خدا نہ خاصا گھٹ سچویشن آندی, بعض ٹائم آندی بھی ہے کیا اتنے اتنا ہے پیا فائر بریگیڈ دے گڈیاں سکے آگ بجھائی ون سکتی ہے یا کنٹرول کیتی ون سکتی ہے, کیا سہولیات کہن پہ؟ اوور آل ملتان میں تمام سہولیات موجود ہیں ریسکیو میں فائر سے ریلیٹڈ. یہ پرنس ڈپارٹمنٹل اسٹور کا جو واقعہ ہوا تھا تو وہاں پر اصل میں جو ہے نا وہاں پر جو غلط ڈیسیجن وہاں پر جو موجود تھے لوگ ڈپارٹمنٹل کے حوالے سے جو اس کے مالک تھے, انہوں نے وہاں کام کرنے نہیں دیا گیا لوگوں کو صحیح طرح. جیسے موقع پہ بر وقت اگر وہ انہوں نے وہاں پر شیشے وغیرہ توڑ دیے گئے تو وہاں پر وہ آکسیجن اس کو مہیا ہو گئی, تو اس لیے آگ زیادہ پھیل گئی تھی. اس کے علاوہ اگر اسا ہی فوکس کر کے گال کروں نا اسپیشلی ای انسیڈنٹ کو, تو اتنا سارے ملتان دے اندر سارے کو فائر دے حوالے نال تو آل ریسورسز موجود ہیں الحمدللہ. اگر کوئی بڑی ایمرجنسی دی گال کیتی انہیں جڑی بہت وڈی تو او تو بہت وڈے ریسورسز بھی کم ہیں مختلف شہراں کو چھڈ گدا ونے تاں وی بڑے بڑے ملکاں چ ایویں تھیندے, لیکن اسپیشلی ای انسیڈنٹ کو گال کیتی ونے تاں سارے پرابلم یہ ہے کہ بہت ساری عمارتاں سارے ملتان اس ٹائم بھی ایسی ہیں جڑی کہ اکارڈنگ ٹو دی رولز نہیں بنی ہوئی. ٹھیک ہے, تو این گل نو بعض کا سکو فائر فائٹنگ ایشو بنتے سارے کو ایگزیکٹ پوائنٹ کو ایکسس کرنا مشکل ہو جاتا ہے اسی وجہ سے, کیونکہ وہاں پر اس سٹرکچر اس ٹائپ کا نہیں بنایا گیا بلڈنگز کا تاکہ اپروچ کر سکیں. ٹھیک ہے, انٹرنس تو ہے, مین انٹرنس تو ہے, ایگزٹ نہیں ہوتی پراپر وہاں پر. انٹرنس بھی بعض جگہ تو اس طرح کی شارٹ انٹرنس ہوتی ہے تو وہ کوئی پراپر بندہ. اچھا اتنا مشکل تھیندی ہے آگ بجھان وچ تارے لوگوں کو بھی یقیناً اپنے آپ کو بھی سیف رکھنے تھے, لوگوں کو بھی سیف کرنے. بہت رسکی ہے یہ فائر کا جو شعبہ ہے نا, بہت رسکی ہے. تو پہلے تو سیفٹی مسٹ ہوتی ہے. بالکل. تو ہم نے پراپر اس کو ٹریننگ دی جاتی ہے لڑکوں کو بھی, سیفٹی کو مسٹ اس کو مد نظر رکھا جاتا ہے لوگوں کے حوالے سے, ان کی جان و مال کے حوالے سے. تو یہ باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے ہم لوگوں کو. ٹک ٹاک کو بھی باقاعدہ ٹریننگ دیتی گئی اور یقیناً لوگوں کو تو بچانا لیکن اپنے آپ کو بھی تو محفوظ رکھنا. جی, فرسٹ اپنی سیفٹی ضروری ہے. تو اس لیے دیکھا جاتا ہے کہ یہاں پہ انٹری کر سکتے ہیں یا باہر سے ہم نے فائر فائٹنگ کرنی ہے. کوشش ہوتی ہے ہماری کہ لوگوں کی بلڈنگ یا مال کو بچایا جائے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا ہم نے اپنے آپ کو بھی رسک میں ڈالنا پڑتا ہے, ہمیں مجبوری ہوتی ہے کیونکہ کنڈیشنز کچھ اس طرح کی ہو جاتی ہے, سچویشن اس طرح کی ہوتی ہے کہ فائر فائٹر ہمیشہ جو ہے نا وہ کریٹیکل کنڈیشن میں ہوتا ہے. بالکل بالکل بالکل. میں اسی بات کو آگے لے کے چلتا ہوں. دیکھیں ابھی پرانے وقتوں میں تو یہ ان چیزوں کو فالو نہیں کیا جاتا تھا کہ اسٹینڈرڈ بلڈنگ کوڈز کو فالو نہیں کیا جاتا تھا کہ بلڈنگز کس طرح کی بنائی جانی چاہیے. لیکن اب پنجاب گورنمنٹ اور حکومت پاکستان جو ہے وہ ان چیزوں کے اوپر فوکس کیے ہوئے بالکل دیکھی جائے گی. ان کے پہلے بیپس اپروو ہو گئے, اس کے اندر ایویکویشن کی جگہ ہوگی, اس میں جو بھی بلڈنگ کوڈز کے اسٹینڈرڈز ہیں اس میں ایگزٹ روٹس ہوتے ہیں, اس میں فلورسنٹ مٹیریل سے آپ کو ایگزٹ پلیس نمایاں لکھی جاتی ہے. کیونکہ جس وقت فائر کیس ہوتا ہے کسی تو دیکھیں الیکٹریسٹی کٹ جانی ہے, مکمل اندھیرے میں چلے جانی ہے بلڈنگ, دھواں اتنا زیادہ ہونا ہے کہ آپ کو ہاتھ سے ہاتھ سجھائی نہیں دیتا. تو اس ایسے حالات کے لیے فلورسنٹ مٹیریل کے ایگزٹ سائنز, آپ کی ایگزٹ سٹیئرز جو ہیں وہ لازمی رکھی جاتی ہیں, ان کو یوز وہ مطلب ہرڈلز نہ ہو راستے میں, لوگوں کو پتہ ہو. اور اس میں ایک مین چیز دیکھیں انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ یہ ہے کہ آپ ٹوائس اے ایئر آپ کسی بھی چیز کی ایک پریکٹس سیشن کرتے ہیں, ایویکویشن کی پریکٹس کروائی جاتی ہے, یہ انٹرنیشنل رول ہے. تو یہاں پہ یہ چیزوں پہ اب ورک ہونا شروع ہو گیا ہے ماشاءاللہ سے. پاکستان کے اندر بھی ہماری جو کمیونٹی سیفٹی ونگ ہے وہ پورے ملتان کے اندر مختلف کالجز کے اندر, انسٹیٹیوٹس کے اندر, انڈسٹریز کے اندر, ورک پلیسز کے اوپر جا کے یہی ٹریننگز ان کو ایویکویشن کی بیسیکلی ٹریننگز دی جاتی ہیں کہ جب کوئی ثانیہ ایسا ہو جانا ہے تو آپ نے بیسیکلی بلڈنگ کو چھوڑنا کیسے ہے. ٹھیک ہے. اچھا میں معذرت نال گل کرے سا کراچی دے سانے میں تک یاد ہو سی کچھ سال گزر کے پچھلے سال واقع تھے ایک فیکٹری وچ لوگ بہت سارے لوگ جڑے ہیں بند کر دیتا گیا دروازہ, جڑی بھی سچویشن ہے میرے کو نہیں پتا, لیکن اس سچویشن وچ بہت سارے لوگ جڑے ہیں اندر جڑے ہیں ملازم ہیں جڑے کام کرندے پے شدے مزدور لوگ جھلس گئے اور بہت سارے لوگوں کی ڈیتھ تھی گئی.
अच्छा गल ये है पे कि वो पुराने ही तरीके नाल चलते पे हैं असा हाल भी सबको बदलने विच पता नहीं कितने सदियां या साल लग सन थे ठीक है नवी बिल्डिंग बन से सब पिछली बिल्डिंग थोड़ा जिहा अल्टरनेट करने हैं थोड़ा मजीद एक पोर्शन बना गिने और उनको ही जारी रखे हैं लेकिन असा सेफ्टी दी मेजरमेंट विच नहीं आंदे पे हाले ये हम गल भी सुना दे छोटे ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन खुश आमदेद अचो तक सवेल दे रांगे और गाल थी पई है कि आग लग वने किथे वडे अगर स्टोर ते या किथे आ सकते हैं होटल विच ते सिचुएशन ये होंदी है कि ज्यादातर नुकसान थी वने बहुत सारे लोगों का भी मैदन लॉस थी वने लेकिन सारे को एग्जिट क्या नहीं बनाए गए थे और बनावा ते तवज्जो भी दी वेंदी पे क्या आखसो हवाले नाल अहमद तो सके उदाहरण जी बहुत ज्यादा खतरनाक सूरत हाल हो जाती है कि अगर प्रॉपर्ली एग्जिट नहीं है किसी और फायर केस आ गया उसके अंदर तो देखें फायर केस जब किसी जगह पे आ जाता है तो बाहर दूर से देखने वालों के लिए शायद इतना नॉर्मल लग रहा होता है करीबी खड़े जो फायर को कंट्रोल कर रहे होते हैं उन लोगों को अंदाजा है ये जिनके ऊपर बीत रही होती है वो एक बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल सूरत हाल होती है छोटी सी भी अगर कमरे के अंदर आ गए उसका स्मोक इतना जहरीला होता है कि वो आपको देखने के काबिल नहीं छोड़ता और लोग वहां से रश करके भागने की कोशिश कर रहे होते हैं बेसिकली मेरा इसके अंदर आइडिया यही होगा या हम डिस्कस यही करेंगे कि आप उसको प्रॉपरली फॉलो करें जो आपके बिल्डिंग रूल हैं बिल्डिंग कोड्स हैं उसको फॉलो किया जाना चाहिए आपके स्प्रिंकलर सिस्टम है आपकी ऑटोमेटिक शावरिंग हो जानी चाहिए रेस्क्यू 1122 ने पहुंचना है 5 से 7 मिनट में पहले 5 से 7 मिनट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आग बहुत बढ़ जाती है 5 मिनट के अंदर तो मेरा मशवरा मेरी एडवाइस यही होगी तमाम इंडस्ट्रियलिस्ट को वर्क प्लेस के ऑनर्स को इन लोगों को कि अपने कम से कम जहां पे आप लाखों करोड़ों रुपए का बिजनेस कर रहे हैं उसके अंदर मजीद चंद हजार रुपए लगा के आपको ऐसा सिस्टम इंस्टॉल करवा लें कि देखें 1122 अब हर दरवाजे के ऊपर तो नहीं खड़ी हुई ठीक है उन्होंने उनके स्पेसिफिक स्टेशन है उनकी स्पेसिफिक प्लेसेस है जहां से उन्होंने मूव करके आना है ट्रैफिक के हालात आपके सामने हैं शहर पे ये फ्लाईओवर बनने के बाद और उससे पहले कभी कि ट्रैफिक को प्रॉपरली यहाँ पे सिस्टम नहीं है अप्रोच करते हुए बड़ा टाइम लग जाता है अंदरून शहर को आप देख लें आप यहाँ घंटाघर से आगे की तरफ जाने लगे दिल्ली गेट की तरफ जाने लगे तो मेरा नहीं ख्याल 20 से 25 मिनट में आप पहुंच सकते हैं बेशक कि अगर आप पहले 1 मिनट में भी स्टेशन को छोड़ के चले जाए आप सायरन बजा घिनो लेकिन उतना क्लियर करना आवाम को हटाना बड़ा मुश्किल बहुत मुश्किल है अवाम खुद भी कोई जल्दी में होता है वो परवाह नहीं कर रहा था कि यार किसी और का फायर केस है मैं अपने आप को देखता लोगों में ये शोर पैदा होते हुए टाइम लग जाएगा लोगों में तो बेसिकली मैं ये कहना चाह रहा था कि अपनी मदद आपके तहत अपनी कुछ ऐसी इंस्टॉलमेंट्स करवा लें ताकि आपका लॉस जो है मिनिमाइज हो सके पूरे के पूरे स्टोर जल जाते होते हैं आपकी इसे इन टाइम अप्रोच ना होने की वजह से और आपके छोटे से पैसे बचाने के चक्कर में तो मेरा यही मशवरा है दोबारा से कि आप जो है रेस्क्यू 1122 से राब्ता करें ये आपको गाइड करेंगे कि कौन से सिस्टम्स आप लोगों को लगवा लेने चाहिए और क्या चीजें ऐसी हैं जिनको इंस्टॉल करा लेने से आपका लॉस जो है मिनिमाइज हो जाएगा अच्छा इतना मैं गल करे आधे ना चीज़ों का लॉस तो पूरा थी वेंदे असा हमेशा आधे लेकिन इंसान दा या वो एक बंदे दी या एक शख्स दे या एक प्यारे दे मरण दा लॉस होंदे कदें भी पूरा नहीं वो खला हमेशा रहंदे थी एक इंसान जड़ा अगर दुनिया तो चला वेंदे और इन सिचुएशन कितने लोग बेचारे जिन्हें दा लुक बाजल बन वेंदे थे अच्छा कामरान तोड़े वाले ही चलसा मैं तोड़े को पूछना चाहसा कामरान सिलेंडर फटन दे वाकयात भी देखने को मिलते थे और इस सिचुएशन क्या करेंदे हो इको किवें कंट्रोल करेंदे हो ये भी दसे सकू और पिछले एक सोशल मीडिया तो डिठा हो सी कि एक सिलेंडर भरी वैगन है और पेट्रोल स्टेशन ते खड़े थे कुछ महीने पहले दी गाल है और को भा लगदी और सिलेंडर दी पूरी गली को अगू भा लगी पीछे सिलेंडर को हरे भा लगदी उनके बाद धमाके थीने शुरू और अच्छा ये सिचुएशन है इको किवें कंट्रोल किया जा सकदे और लोगों को कितना दूर रखना चाहिए सिलेंडर को कुछ दसे जी जैसे कि पहले अब तो बहुत ज्यादा काफी हद तक कंट्रोल हो गया गाड़ियों में सिलेंडर जो आग लग जाती थी गाड़ियों में तो प्रॉपर तरीके से वो पुराने सिलेंडर होते थे इंस्टॉल ठीक तरह से उसको इंस्टॉल नहीं किया जाता था प्रॉपर उसका चेकअप नहीं होता था क्योंकि इसका सालाना चेकअप होता है कि इसको प्रॉपर हम चेक करवाएं इसकी कंडीशन क्या है गेज इसकी प्रॉपर ठीक है तो इस तरह से फिर वो उसको नहीं प्रॉपर चेकअप होता गाड़ी उसको यूज कर रहे होते हैं हाईएस्ट वगैरह इसमें इस तरह तो लोगों की जो है ना जानो माल की हिफाजत नहीं होती इस तरह से तो इसलिए प्रॉपर मैं तो ये कहूँगा कि इसका प्रॉपर जो है ना इस पे इसका सिद्देबाब होना चाहिए इस पे कंट्रोल होना चाहिए प्रॉपर तो इन चीज़ों पे ख्याल रखना चाहिए ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਿਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਮੁਕੰਮਲ ਥੀ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਟੈਂਡਰਡਾਈਜ਼ਡ ਜਿਹੜੇ ਡੀਲਰ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਤੱਕ LPG ਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਲ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਵੇਸੀ ਨਾ ਸਿਲੰਡਰ ਰੀਫਿਲ ਥੀ ਹੋਣ ਕਿਤੇ
तो वो टेस्ट करे सन कि आया कि फिजिकली फिट है ये यूज किया बन सकते। असल प्रॉब्लम ई तरह का जो सिलेंडर के हवाले नाल है वो आंदे जिस टाइम तुम लोकल लेवल ते देते हुए कि जेडे लोग रीफिल करवाने छोटे सिलेंडर सब स्टैंडर्ड सिलेंडर वो टेस्ट कदे ही नहीं थींदे। टेस्ट सिर्फ वो सिलेंडर थींदे जेडे के फिल थी के आनन कंपनी तो ते जेडे दुकाना ते रीफिल थींदे पे उन्हनि वो बड़े लो गेज दे उन्हनि छोटे यानी कि चादर हल्की चादर लगी उन्हनि वो जले वल लोग डोमेस्टिक यूज करने और जेडी शॉप दे उत्ते अग लगदी है उनदे केयरलेसनेस जेडी हमेशा सारी अग दी वजह बनदी है। हुण कुछ अर्सा पहले एक अग लगी जिन्हें कुछ लोग शहीद भी थे। अगर तो कुछ याद हो तो मदनी जिना पार्क के सामने शॉप आई तो रीफिलिंग की शॉप आई। एक रिक्शा ड्राइवर उठा अपने रिक्शे दे सिलेंडर को रीफिल कराउण किते चले वेंदे तो सिलेंडर वाली शॉप दे अंदर लीकेज जरूर चलती पई होंदी है। हर टाइम लीकेज चलती पई होंदी क्योंकि उन्होंने को 20-25 सिलेंडर कोई ना कोई कहीं दी रबड़ खराब और लीकेज चलती पई। ओ क्या करन कि वो सिलेंडर रिफिल कराउण वेंदे ओ सिगरेट पींदा वदाउंदे उंदे तो इग्निशन पकड़े दी है। उथा मौजूद शॉप ते खड़े 3 लोग शहीद थी। 7 लोग असा शिफ्ट किया उन 7 च 2 शहीद थी बर यूनिट बन। गाल है कि असा सेफ्टी को दा ख्याल रखूं ता ई तरह दे वाकयात उथा एहतियात की बन सकती है। और जेडे सिलेंडर है ना ये टेस्टेड होने तकरीबन जेडे कंपनियां तो रिफिल थी और हर दफा जिस टाइम वेने उनकी सेहत को टेस्ट करें। ठीक है यानी कंपनीज दे जड़े हैं सिलेंडर वो ज्यादा प्रेफरेंस रखें बाकी निस्बत लोकल क्योंकि सारे पाकिस्तान हर चीज बन वेंदी जेडी खराब थी दी कोई न्यू कीता वेंदी थी चादर जेडी है नवी बना रहे ने सिलेंडर दी इधर जन हादसात वदन। अच्छा पिछले दिन याद हो तक बच्चों स्कूल वैगन है उनका सिलेंडर फटा और बच्चे बेचारे सारे शहीद थी गए। इस तरह की बहुत सारी सिचुएशन थी रहती। अच्छा टिक्का शॉप का याद है तक मुल्तान का ही वाकया थी और उन्होंने बेटे की भी डेथ थी गई है और गुलशन मार्केट वो भी तो वाकई इवें सिलेंडर वो तो सिलेंडर फटा है ना उन्होंने कि खाने बने के दौरान नहीं उन्होंने लोकेशन है। अच्छा ये हुण एक सिलेंडर तो वो थी गया कि जनाब जरा अस घर में इस्तेमाल करें वो भी अक्सर जनाब फटते नजर आते थे वो क्या वजह है वो भी यो है चादर पतली होंगी क्या सिचुएशन क्या होंगे जाहिर असल ना असा करीने कि हाँ कि सिलेंडर जिथा है ना जिथा चूल्हा होंगे उथे सिलेंडर रख देने। ठीक है नजदीक जड़ा सिलेंडर बंद है या वो इस्तेमाल थिंदा पे को हीट मिलती रही जिवें जिवें हीट मिलती रही उन्हें जेड़ा ही मादा है ना जेड़ी गैस ही एक्सपेंड थी सी और एक टाइम ये आसी कि वो बर्दाश्त ना कर सकती उनकी जी चादर है उनकी बाडी है सिलेंडर और वो ब्लास्ट कर वे सी उनका तरीका कार ये होंदा है कि तुसा एक पाइप गिनो और कम से कम 5-6 फुट दा पाइप होवे और सिलेंडर जेड़ा है ना तुसा चूल्हे को 5-6 फुट दूर रखो जिथा कन्फाइंड स्पेस है उथा सिलेंडर को तुसा स्टोर ना करो उथा ना रखो जिवें कमर्शियल यूज थिंदे उन्होंने चाहिए कि बड़ा पाइप घिन के जिथा ओपन स्पेस है और जिथा हीट वगैरह कोई नहीं वो करन। ज्यादातर ये होता है कि अगर सिलेंडर को आग लग गई है ना तो वल नहीं फटता बल्कि वो आग लगी पई है उनके चो गैस निकलता पी है उनका प्रेशर रिलीज थिंदा पी है। अगर वो बंद है और उथा हीट है वल ज्यादा चांसेस होने असा उलट समझने हैं। असा समझने हैं कि आग लगी पई है ज्यादा खतरनाक काम है। अगर जिथा सिलेंडर बंद है जिथा अच्छी तरह बंद किया है बेशक हीट ही है वो खतरनाक नहीं। हालांकि ज्यादातर होंदा इवें है कि हीट को मिलती है उनके बाद वो फटने के चांसेस ज्यादा। कोशिश करो कि जिथा इस्तेमाल थिंदी पई है बाहर उनके कोल दूर होवे। अच्छा आजकल ते नवे चूल्हे आए थे तले सिलेंडर है उत्ते चूल्हा है पे इस तरह दे बहुत सारे चूल्हे इस्तेमाल किते वे यानी हीट लगदी पई है प्रॉपर और साको समझ नहीं आंदी पे कि ए चूल्हे भी फट सकदे। डिठा वने ते ए ना सेफ्टी दी बहुत बड़ी वायलेशन है क्योंकि तक दसा है कि उत्ते बाहर लगी पई है तले सिलेंडर है कई टाइम ही हो सकता है कि वो लीक थी वजे कई टाइम ही हो सकता है कि वो प्रॉपर काम ना करे और जड़ा है ना उनकी गेज वगैरह टेस्टिफाई ना होवे और उनके बाद ब्लास्ट कर वजे वो ना सिर्फ प्रॉपर्टी का नुकसान दी सी बल्कि जड़ा खास कर खातून जड़ी उन्हें ते ना कोई हानि वगैरह बनी पई होसी उनका ही नुकसान थी सकता है और जड़ा इरिवर्सिबल है तो ये शायद उन्हें पहले ही सब सोचना चाहिए। इसमें मैं एक चीज और ऐड कर दूं काइंडली ये देखिए देखने में तो वेसल छोटा सा होता है जिसके अंदर एलपीजी या सीएनजी आपकी स्टोर हुई है लेकिन वो इतना हाईली प्रेशराइज्ड होता है कि जिस वक्त वो ब्लास्ट करता है तो अब जैसे कल का वाकया है देखिए हमारे तो रोजमर्रा चल रहे होते हैं कल के वाकये के अंदर अब नॉर्मली होता ये है कि जिस वक्त ये सिलेंडर ब्लास्ट करता है तो वो प्रेशर वेव निकलती है उसके अंदर से। खुदा न खास्ता अगर यहाँ पे बंद अब जिस कन्फाइंड स्पेस में बैठे हुए इस वक्त यहाँ पे एक एलपीजी का सिलेंडर खुदा न खास्ता ब्लास्ट होता है तो आपकी ये छत उड़ जाएगी उससे। अगर आपकी ओपन विंडोज नहीं है आपके दरवाजे खुले हुए नहीं है तो वो एक नॉर्मल रिलीज नहीं होता प्रेशर का वो इंतहाई हाई प्रेशराइज्ड रिलीज होता है और वो बड़ा खतरनाक होता है। तो बेसिकली ये जो इन्होंने बात की कि जी आप किचन के केस में या उसमें
آپ بیسیکلی اس کو اپنے چولہے سے بہت زیادہ دور پلیس کریں اور اوپن جگہ پہ پلیس کریں تاکہ خدا نہ خواستہ اگر وہ بلاسٹ ہو بھی جاتا ہے تو اوپن جگہ پہ کم از کم چھتیں نہ گرائے. چھتیں گرانے سے ان چیزوں سے آپ کا سازل لائف کو ڈیمیج زیادہ ہوتا ہے اس کے اندر. بالکل. دوسرا نمبر نا آگ جب ہے ہم نا زیادہ تر سوچتے ہیں کہ شاید نا ایک کمرے کو آگ لگی ہے اور ایک دم سے لگ گئی ہے. ٹھیک ہے, ہوتا نہیں ہے اس طرح. ہوتا یہ ہے کہ چھوٹی سے پوائنٹ سے آگ شروع ہوتی ہے. جب بھی کبھی بھی آگ شروع ہوگی, ہم جس طرح کہتے ہیں کہ انسان ہے اس کی نا زندگی کے 4 مراحل ہوتے ہیں. پہلے بالکل وہ انفینٹ ہے, پھر چائلڈ ہے, پھر ایڈلٹ ہے, پھر بوڑھا ہو جاتا ہے. اسی طرح آگ کے نا 4 مراحل ہوتے ہیں. پہلے انیشیل فیز ہوتا ہے جہاں پہ بالکل چھوٹی سی آگ ہوتی ہے, ایک پیپر سے, ایک اسپارک سے شروع ہوتی ہے. اگر آپ ادھر اسے کنٹرول کریں تو ہو سکتا ہے کہ آپ جسٹ اس کے اوپر پاؤں رکھ دیں, جس پیپر کو آگ لگی ہے آگ بجھ سکتی ہے. جسٹ کوئی مٹیریل اس کے اوپر یوز کریں تو آگ بجھ سکتی ہے. آپ کو پروفیشنل سروس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. ٹھیک. اچھا, اسا اس سچویشن وچ کیا کر سکتے ہیں, کیا کرنا چاہیے تھے اسا کو یہ ایمرجنسی سچویشن وچ, یہ سب کچھ جاننا ساسو چھوٹے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید. تک سویل دے رنگیچ اور ریسکیو 1122 دے اہلکار ان ٹائم سانل موجود ہیں, نوجوان سانل موجود ہیں پہ, اور انہوں نے شاندان کارکردگی دے ہنر کو جاننا بھی چاہسوں سا. اور جلسہ میں احسان والے اور احسان ڈسیسن کے واٹر ریسکیو کو بھی تھوڑا ہینڈل کیتے, کچھ یہ حوالے ڈسیسو کو عرضہ کیتا کیا سچویشن ہوئے تو کیویں ہینڈل کریں گے, کچھ ڈسیسو سا کو احسان. ہاں جی بالکل, میں ایک تا پہلے پائنر ریسکیو رہا, ریسکیو 1122 دا جڑا پہلا بیج ہے میں اوندا پارٹ ہاں. 2007 جو سٹارٹ تھے ملتان 206 ریسکیو دے چوں ایک میں ہاں جنہاں نے سروس دا آغاز کیتا. زبردست اپریسیشن واسطے یقیناً کلیپ بھرندی ہے. زبردست. اون تو بعد جس ٹائم ابتدا تے صرف ایک ایمبولینس سروس ہے, پنجاب ایمرجنسی اینڈ ایمبولینس سروس اونلی. ول اے کچھ عرصے بعد ان دے فائر سروس دا بھی آغاز کیتا گیا جنہیں ضرورت سمجھی گئی. اون تو بعد ریسکیو سروس اور واٹر ریسکیو سروس کو ایڈ کیتا گیا 2006 دے اندر. تے اون ٹائم لاہور دے اندر میں واٹر ریسکیو ٹیم کو انچارج, ہم کو انچارج بنایا گیا. تے لاہور اساں ایمرجنسی اٹینڈ کرن دے اساں ول میں ملتان آیا تو ملتان واٹر ریسکیو ٹیم دا انچارج بنایا گیا. تو میں تقریباً ملتان 7-8 سال ہوں میرے دوست ہیں, میرے شاگرد ہیں, اعظم او کو ہیڈ کرن. تے واٹر ریسکیو دے حوالے نال اساں اگر گال کروں تا ساکو لوگوں کو این طرح تے آگاہ کرنا چاہیے کہ پانی دے اندر او لوگ بنن جڑے کہ سوئمنگ کر جان ہیں. پانی ایک مذاق نہیں, کریز ضرور ہے لیکن کریز کو سیفٹی دے پیمانے دے اندر رکھ کر ہی انجوائے کرنا چاہیے. ہن موسٹلی لوگ جڑے ڈوب بنن اندے اس لوگ آتے ہیں تارے ڈوب دن, یہ سب کرن دیاں گالیاں. تارے ڈوب دن او تارے ڈوب دن نا جڑا کوئی انسیڈنٹلی کوئی پھنس گیا, نہیں تو زیادہ تر لوگ میری سروس دے اندر, اج میں 15 سال 16 سال دی سروس دے اندر, میری سروس دے اندر 99% او لوگ ڈوبے جڑے ان تارے ہیں جنہوں کو تیرنا نہ آندا. وہ وجہ کیا بن دی ہے, وہ لوگ وینن پانی دے دن دل کریں دے ایسا سوئمنگ کروں. گرمیاں وچ سچویشن آون والی ہے, گرمیاں آندے پے نا اور چیزاں دیکھن کو کیسز بہت زیادہ ملدے ہیں. بالکل ایویں کریں دریا تے گئے ہن جلے ڈیٹھو نے بھی 2-4 چھوار اگو دھان دیکھنے, وہ تو اچھے سوئمر ہیں, وہ دھان دیکھنے انہاں کیتے کوئی ایشو نہیں. جیڑا بندہ 5-10 فٹ گہرائی دے اندر دھان سکدے وہ بھلے سمندر وچ ہی دھان گے, اندر کیتے ایشو نہیں کیونکہ سوئم کر سکدے. لیکن جیڑا نہیں سوئم کر سکدا وہ کنارے تو نکل کے, پہلی گال ہے کہ بہتے پانی میں وہ لوگ نہ ہیں جن کو سوئمنگ آتی ہے یا جنہوں نے ٹریننگ لی ہوئی ہے. باقی دھاونا بھی ہے, سوئمنگ پول ہیں اندر دھاؤ, یا ایسی جگہ تے کوشش کرو کہ اتھاں دھاؤ جتھاں تساں لوگ ڈبو نہ, سیف رہو, انجوائے کرو. ایک تو میں یہ آکھنا چاہتا ہوں لوگوں کو. دوجی فلڈ دے موقع تے نا 2-3 لوگ میں اٹینڈ کیتے ہیں. ایک تو سب تو پہلے جویں تساں پہلے گال ذکر کرنے پے کہ ایمرجنسی صورتحال سو کیا کرنا چاہیے. یہ سٹینڈرڈ رول ہے انٹرنیشنل کہ تو کو فرسٹ آف آل کنٹرول یور سیلف. کوئی ایمرجنسی سچویشن بنی ہے سب تو پہلے کنٹرول اپنے تے گھناؤ تا ہی تساں کوئی اچھا ڈیسیژن گھن سکو. یعنی اپنے حواس جڑے ہیں او کنٹرول. میں ذاتی طور تے میں مون مارکیٹ 2006-7 دے اندر میں مون مارکیٹ اسٹیشن دا انچارج ہم لاہور دے اندر, تے اتھاں بلاسٹ تھی گیا. میں ان ٹائم اسٹیشن سارا اسٹیشن جڑا ہے نا وہ بالکل اون اسٹیشن تو اتنا فاصلہ بھی کو نہیں کہ 200 میٹر فاصلہ کو نہیں جس ٹائم میں دھماکہ کیا. ٹھیک ہے. مون مارکیٹ وال دھماکے تو میں ہوں باہر آ کے بالکل میں تو ذاتی فیلنگ دسے نہ پیا کہ میں کھڑا تھیا, میرے سامنے لاشاں ہیں اور میں جیب دے اندروں اپنا فون کٹ کے تے 1122 ڈائل کرنا چاہنا
تو وہ میں نہیں کر سکتا, میرا ہاتھ میں کنبڑ لا گیا. ٹھیک ہے, سچویشن اتنی اکثر اچھا این گلوں جڑا رول جائیں بھی بنایا انگریز نے یا جائیں بھی بنایا کہ کنٹرول یور سیلف, پہلا تساں اپنے آپ تک کنٹرول کرنے کہ ٹھیک ہے ایمرجنسی ہو گئی ہے تو ہن این ایمرجنسی کو ٹیکل کرنا. ٹھیک ہے, میں تو سیف ہاں, میرے کو دوسرے لوگوں کو بچاؤنے تھیا. ٹھیک ہے, انہیں تو کو حواس باختہ نہیں تھی ہونا چاہیے. یہ لگتا ہے کہ میں تو سیف ہاں, میں میرے جند ہے, جان ہے, اور اون سچویشن وچ وال کنٹرول کرنے تھے. یہ ہمارا گال بھی کرے سنا دیں چھوٹی بریک کے بعد. بیک ناظرین, خوش آمدید. اکثر تک سویل دے رہیں گے. چار گال تھی پئی ہے کہ ہن گرمیاں آندے پن تھے, بہت سارے لوگ دریا تے ونن تھے, باقاعدہ شوق ہوندے دریا تے ونن دا, اور اون دے بعد تھا ون کہ انہوں نے دھاونا ہوندے تھیا دینا, اور اون دے وجہ نال اکثر لوگ اندے جناب اسلے تھے. بلکہ پچھلے جڑے گرمیاں اون وچ بہت سارے واقعات سا کو نظر آئے, سوشل میڈیا تے بہت سارے نظر آئے کہ دوست گئے انجوائے کرن واسطے, اور اکثر جڑے ہیں بیچارے جڑے بیچارے دی ڈیتھ تھی گئی ای وجہ نال ڈوب گئے. بلکہ کیا اکسو کیا ودھارک رسو احسان مزید کہہ رہے جی بس میں مختصر ہوں, کلوز والے پاسے ویندے, ویسے ٹائم تھوڑا رہ گیا پروگرام دا. فی الحال تو ایک لوگوں کو انہوں کو سوئمنگ کرنی چاہیے جڑے لوگ سوئمنگ جان دے. ٹھیک ہے, این تو علاوہ پانی چ وڑنا نہیں چاہیے, این تو علاوہ پانی نہیں وڑنا چاہیے. دوسری گال, اگر تساں این طرح دی سچویشن میں پھس گئے تو وال ایک سیفٹی دا رول ہے کہ سب تو پہلے ریچ کوئی شے اون دے تک پہنچاؤ, یعنی کہ کوئی رسی, کوئی سوٹی, کوئی ایسی چیز تیرن والی. ول دوجی یہ ریچ ہے نا کہ تساں ہاتھ دیو, اگر تارے ہاتھ پکڑ گھنے تو باہر کٹ گھنو, لیکن تساں باہر کنارے تے کشیا کو پکڑایا ہوئے, کوئی رسی سٹو, کوئی لکڑی ایسی سٹو جڑی تارے ہاتھ چ ہوئے, اور دوجا ہاتھ. اچھا دوجا ہے تھرو, سیکنڈ جڑا ہے اصول تھرو, کوئی ایسی چیز تیرن والی جڑی تک فوری طور تے اتھا ملونے, میں کوئی کپی ملوندی ہے پانی والی, کپی ہے, ٹائر ہے, ٹائر ہے, کوئی ٹیوب ہے. اگر پیچھے نہیں سوانجنا سارے علاقے بڑا تھی دے, روہی دے علاقے, اپنا وسیب دے علاقے, تو این علاقے اگر تساں لوگ سواننے دی لکڑ کوئی سکی پئی ہو نا, وہ سٹو ڈب دی نہیں. اچھا, اگر اون ڈب دے بندے تک او پہنچا دو تو اون کو پکڑ گھن سی اور تاکو کنارے لا دے سی. این تو بعد ہے رو, جڑا تھرڈ آپشن ہے. رو دا یہ ہوندے کہ تارے کول اگر بوٹ اویلیبل ہے دین تساں اون دے تے بن سکدے وے, لیکن ادھر تھی دیر وے سی کیونکہ سادہ اور ڈوبن دا پیریڈ مشکل نال 30-40 گھنٹے 1 منٹ ٹائم ہوندے, اور اون دوران یہ تساں پہنچو شاید میں بھی کاٹ سکو. یہ تھرڈ آپشن ہے. اور جو فورتھ ون آپشن ہے نا, اون دے کیتے ایک کنڈیشن ہے کہ تساں لوگ سوئم کرے سو, لیکن ان کیس کے جب آپ پروفیشنل سوئمر نہ ہو, آپ صرف سوئمر نہیں جائے گا وہاں پر, وہ سوئمر جائے گا جس نے اس کی ٹریننگ لی ہے کہ میں نے کس طرح سے اس کو بچانا ہے. کیونکہ اگر وہ بندہ ویسی جیڑا کہ صرف سوئمنگ جاندا ہو سی, جیڑا عام طور تے اردو ہے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا, اگر تساں صرف سوئمنگ جان دے اور ان کو بچاون چلے گئے, ان دے ہاتھ ہی تو زیادہ پاور ہوندی ہے, وہ تو پکڑ کے الٹا تلے گھنے سی. صرف وہ بندہ بنے جن دے کول پروفیشنل ٹریننگ ہوئے. اور اچھا بہت سارے کیسز ریٹن دوست کے ڈوبدے پن اور بچاؤ واسطے وہ بھی ڈوب پہ تھے, یہ اکثر کیسز میری سروس دے دوران ایسے 5-7 واقعات پیش آ چکے ہیں. میں تو ایک واقعات سنا رہا کہ دریا دے اندر ایک دوست دھاندا پی آئی, اور ڈوبن لگا, انہیں ہاتھ اتنے تلے کیتے, جڑا باہر کھڑا ہی دیا اون ہاتھ دیتا, انہیں اون کو چھیک کے پانی ساڑ دیتا, خود باہر آ گیا. اس طرح دے واقعات بہت ہی نا. تساں صرف میں پہلی جڑی تک آپشن دسی, پہلے تساں اگر کہیں کو پکڑنا بھی تو باہر تہاڈا ہاتھ کہیں شے نال مضبوط چیز نال, اینکر پوائنٹ نال, یا کوئی درخت ہوئے, کوئی چیز ایسی ہوئے جے کو پکڑ کے تساں ول ہاتھ دو تاکہ تساں نہ سلپ تھی بنو. باقی سیفٹی ایسا پیشنٹ اگر نا آپ کو ڈوب گیا پیشنٹ, ٹھیک ہے, آپ اسے نکال لیتے ہیں, بے ہوش ہے, تو زیادہ تر لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ پیٹ میں پانی چلا گیا ہوگا, اس پانی کو نکالیں. زیادہ تر اس طرح کی پریکٹس کی بھی جاتی تھی کہ گھڑا لیا جاتا تھا یا گھڑا نما کو چیز لی جاتی تھی, اور پیٹ کے بل نہ اس وکٹم کو اس کے اوپر لٹا دیا جاتا تھا کہ پانی باہر آ جائے. حالانکہ ہم نے نا وائٹل آرگن کو سیو کرنا ہے, تو اس میں سب سے بہترین کام یہ ہوتا ہے کہ پیشنٹ بے ہوش ہے ڈوبنے کی وجہ سے, آپ نے CPR کرنا ہے, جو ہم نے لاسٹ پروگرام میں بتایا بھی تھا کہ CPR کیسے کیا جاتا ہے. ہاں جی, دل اور پھیپڑوں کی بحالی کی کوشش کرنی ہے. چھاتی کے اوپر مڈ میں آپ نے ہاتھ رکھتے ہوئے اس کو دبانے کی کوشش کرنی ہے. اس سے کیا ہوگا کہ جو لنگز ہیں وہ کنٹریکٹ بھی ہوں گے, پھیلیں گے بھی, اور وہ اپنا آرٹیفیشل کام شروع کر دیں گے جو وہ نیچرلی کر رہے ہوتے ہیں. اگر ان کے اندر پانی بھی ہوگا تو وہ نکل جائے گا. جو پیٹ میں پانی چل گیا وہ میٹر نہیں کرتا. آپ پانی پیتے ہیں, 1 جگ پی لیتے ہیں, 2 جگ پی لیتے ہیں, وہ بھی تو پیٹ میں ہی جاتا ہے. زیادہ کیا مسئلہ ہوگا, وومٹنگ ہوگی یا موشن آ جائیں گے, لیکن کیا ہے کہ اس سے موت واقع نہیں ہوتی. تو
تو ہم نے سیف سائڈ پہ رہتے ہوئے فوری طور پر CPR کرنا ہے. اور اسی طرح اگر کسی شخص کو کوئی چوٹ وغیرہ لگ جاتی ہے, مثلاً کوئی روڈ پہ اوپر ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, کوئی چھت سے گر گیا ہے, کوئی بم بلاسٹ ہوا ہے اس کے زد میں آ گیا ہے, یا کوئی گولی وغیرہ کسی کو لگ گئی ہے, یا کوئی بلڈنگ کولیپ ہوئی ہے تو اس کی زد میں آ گیا ہے, کسی بھی وجہ سے چوٹ لگتی ہے تو نتیجتاً کیا ہوتا ہے کہ خون ضائع ہونا شروع ہو جاتا ہے. تھوڑا سا سمجھ لیں کہ خون ضائع ہونا کہتے کسے ہیں. جو ہمارا جسم کے اندر خون ہے نا, وہ خون کی نالیوں کے اندر گردش کر رہا ہے اور تمام خلیوں تک پہنچ رہا ہے, آکسیجن بھی پہنچا رہا ہے, جو ہم خوراک کھاتے ہیں وہ بھی خوراک پہنچا رہا ہے تاکہ جو خلیے ہیں وہ زندہ رہ سکے, ہماری جو زندگی ہے وہ قائم رہ سکے. اب ہوتا کیا, چوٹ لگی ہے, اس کے نتیجے میں خون کی نالیوں سے باہر آ جاتا ہے, جسے ہم کہتے ہیں بلیڈنگ ہونا, خون کا ضیاع. اب جسم کے اندر ایوریج 5 لیٹر بلڈ ہے, جیسے 1 لیٹر سے زیادہ جو بلڈ ہے لاس ہوتا ہے, انسان پہلے شوق میں جاتا ہے, اس کے بعد اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو ہم نے کرنا کیا ہوتا ہے, سمپل سی چیزیں ہیں جو میرے وسیب کے لوگ میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں, ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں, تو وہ بھی انہیں نا اڈاپٹ کر سکتے ہیں اپنے گھر میں بھی. ہوتا کیا ہے کہ جیسے ہی آپ دیکھیں کہ ایسا مریض ہے جسے گولی لگی ہے یا خون نکل رہا ہے, خون ضائع ہو رہا ہے, آپ اس جگہ کو جا کے پہلے چیک کریں. سپوز کہ یہاں پہ نا کوئی چیز لگی ہے تو آپ نے اندازہ نہیں لگانا, آپ نے اس کپڑے کو ہٹا کے اس جگہ کو دیکھ لینا ہے جہاں پہ مسئلہ ہے. اس کے بعد سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے, اپنے ہاتھوں پہ کوئی گلوز وغیرہ پہن لیں, گلوز نہیں ملتے کوئی شاپر وغیرہ پہن لیں, یا کوئی بھی بیریئر استعمال کر لیں, اور وہ جو وونڈ ہے اس کے اوپر آپ نے ڈائریکٹ پریشر دے دینا, دبا دینا. ہاں, یہ ہوگا کیا کہ خون کی نالیاں دبیں گی, خون نکلنا بند ہو جائے گا. ہمیں وہاں پہ کوئی چونا, کوئی کتھا, کوئی اور اس طرح کی چیزیں نہیں لگانی پڑیں گی. ٹھیک ہے, وہ خون کی نالیاں دبیں گی اور خون نکلنا بند ہو جائے گا. سیم اس طرح کہ ہم پائپ لے لیتے ہیں, پائپ لے کے نا ٹیپ کے ساتھ اٹیچ کر دیتے ہیں اور ٹیپ کو آن کر دیتے ہیں. دوسرے سرے سے کیا ہوگا, پانی نکلنا شروع ہو جائے گا. اب ٹیپ کو آن رہنے دیں اور جس سرے سے پانی نکل رہا ہے اسے آپ دبا دیں, وہاں سے پانی نکلنا بند ہو جائے گا یا کم ہو جائے گا. سیم اسی طرح جو خون کی نالیاں کٹی ہیں, راستہ بن گیا, آپ اسے دباتے ہیں, خون کی نالیاں دبتی ہیں اور وہاں سے خون نکلنا بند ہو جاتا ہے یا کم. اچھا, ایک سچویشن یہ ہے کہ دباونے ایک ایوی سچویشن ہے کہ اگر کوئی دوٹا ہے, رومال ہے, اس جگہ تو کس کے بدھے سو تاکہ اور بلڈ روک ونے ایوی کیتا ون سکتے تھے. ہاں, تھوڑا سا میں اسے کلیئر کر دیتا ہوں اس بات کو بھی. پہلا کام آپ نے یہ دبانے والا کیا, اس کے بعد آپ نے دباؤ والی پٹی کرنی ہے. ٹھیک ہے, وہی کام جو آپ نے ہاتھ سے کیا ہوا ہے نا. دوسرا کام ہم نے کرنا ہوتا ہے کہ کپڑا لے لیا, کوئی بنی بنائی پٹیاں مل جائیں وہ بہتر ہے. آپ ایسی سچویشن میں ہیں جہاں پہ کچھ بھی نہیں ملتا, شاپر مل جاتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ شاپر لیں, اسے وہاں پہ رکھیں جہاں پہ زخم ہے, اور جتنا گہرا زخم ہوگا اتنا ہی آپ نے وہاں پہ ڈریسنگ وغیرہ جو ہے, شاپر کپڑا وغیرہ, اس کو اتنا ہی بڑھاتے رہنا آپ, جتنا گہرا ہوگا. اس کے بعد کوئی اور شاپر, کوئی کپڑا, کوئی پٹی لے کے اس کو آپ نے اس کے اوپر باندھ دینا ہے. یہاں پہ اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ بہت زیادہ ٹائٹ کر کے نہ باندھنے والی پٹی سے, بلکہ آپ نے اگر پریشر بڑھانا ہے تو جو آپ نے پٹیاں اوپر رکھی ہیں زخموں کو چھپانے کے لیے, اس کو بڑھاتے رہیں. اس کے بعد آپ نے جب پٹی کرنی ہے تو آپ نے یہ نہیں ہے کہ جہاں پہ وونڈ ہے صرف اسی جگہ پہ, کچھ اوپر کی طرف, کچھ نیچے کی طرف پھیلا کر کریں, جو خون ضائع ہو رہا تھا وہ بھی رک جائے اور جو بلڈ سرکولیشن ہے وہ بھی کمپرومائز. ٹھیک ہے, یہ نہ ہو کہ سرکولیشن ہی روکوانے تو اتنی زیادہ ٹائٹ پٹی بدھو کہ بعد میں یہ نہ ہو کہ آرگن ہی کاٹنا پڑ جائے. ٹھیک ہے, ہاں, وہ ڈیمیج ہو جائے. اور تیسرا کام ہم یہ کر سکتے ہیں, یہ ہر بندہ کر سکتا ہے, کہ اگر چوٹ لگی ہوئی ہے ٹانگوں کے اوپر, بازوؤں کے اوپر, تو آپ اس حصے کو جہاں پہ چوٹ لگی ہوئی ہے دل کی سطح سے اونچا کر دیں. لیکن یہاں پہ ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ اگر ممکن ہو, یہ نہ ہو کہ کھڑے بندے کے نا پاؤں پہ چوٹ لگی ہے, آپ نے پہلے دباؤ دیا, پھر دباؤ والی پٹی کی, اور کھڑے بندے کی ٹانگ. ڈیٹیل نال گل کرنا چاہو سا کیونکہ ویلا تھی کہ بریک تے ناظرین چل دے چھوٹی بریک تے کتھے نہ ویسے سارے ناراض. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید. اکثر تک سویل دے رہیں گے جب واپس آ چکے ہیں, اور زاہد آپ گل کنٹینیو کرے سن, لاسٹ جڑا پوائنٹ سمجھیں دے پر دوبارہ سمجھے سو. میں یہ بات کر رہا تھا کہ ہاں, جیسے کہ جس طرح کی علاق ہندو جس طرح کی چلے سو, چلو کوشش کریں تھوڑا فلوئنٹ جڑا ہے نا اردو بول گے, اس وجہ تو میں اردو گال کرنا پیا کہ اگر چوٹ لگی ہے بازواں تے یا پاؤں تے لگی ہے تو تساں نہ چیک کر کے نو کہ بھئی ممکن ہے کہ اسا او کو دل دی سطح تے اونچا کر سکدے ہیں نہیں. اے نہ ہوئے کہ بندہ کھڑا ہوئے تساں او کو فرسٹ ایڈ دیتی ہے, اون دے بعد تیجا پوائنٹ ہے کہ دل دی سطح تے اونچا کرنا ہے, کھڑے بندے تے تساں لات نہ چھیک دیو جتنا ممکن ہوئے. اور ایک کام اسا نا پیٹ واسطے, چھاتی واسطے, گردن واسطے, سر واسطے نہیں کریندے. ایویں بعض ٹائم ہوندا ہے کہ گھراں اتنا کہیں جسم دا حصہ جل ویندا ہے, تھرمل برن تھی ویندا ہے. کیمیکل دی گال نہیں کرنا پیا, میں تھرمل برن دی گال کرنا پیا. اس طرح لگ گئی ہے, توا ہے, کوئی گرم پانی تھی گیا یا کوکنگ آئل ہے, ان دی وجہ تو نا جسم دا کوئی حصہ جل ویندا ہے. تے ساڈی مین پریکٹس کیا ہوندی ہے کہ اساں اتھاں جڑا کام کرنا چاہیے نا او نہیں کریندے, جڑا کام نہیں کرنا چاہیے او اساں پہلے کریندے. واش کرنے ہے, ہاں, واش نہیں کریندے. زیادہ تر پریکٹس اے ہے, یہ ساڈی آبزرویشن ہے اور پریکٹیکل آبزرویشن ہے کہ زیادہ تر لوگ نہیں کریندے. ادن چھالا بانوے سی, نا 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 اتھا پانی نہ پاویں, چھالا بانوے سی, مکھن لا دینا. ہاں, زیادہ تر
हाँ मक्खन तड़े जे लोग लेंदे उसन ज्यादातर लोग लेंदे चूना ला देंदे जेडे सारे को लेंदे ना चूना ला दिता कथा ला दिता पेस्ट जेड़ा हुंदा टूथपेस्ट ज्यादातर प्रैक्टिस ये है कि ओ ला देंदे मेडिकली रिकमेंडेड ये है कि जिवें असां कई बंदे को फर्स्ट एड देने पे होने ना या रेगुलर ट्रीटमेंट करने पे होने उहदे थोड़ा डिफरेंस हुंदा है उहदे प्रोटोकॉल चेंज थी वेंदे फर्स्ट एड एज जेड़ा अगर बंद केस है उहदे तुसा पहले आधा घंटा उहदे ते पानी वहेसो कोशिश करेसो कि पानी को ए नहीं कि डिप करो उस आर्गन को ना जेड़ा जल गया है बल्कि उहदे ते पानी वहेसो तुसा ठीक है उहदे बाद आधे घंटे बाद तुसा क्या करेसो कोई मेडिकेटेड क्रीम ला सकते हो अगर उत्थे छाला बन गया है तो छाले को फाड़न की कोशिश नहीं करनी अगर हाँ छाला नहीं बना या फट गया उहदे बावजूद तुसा उहदे ते ना कोई कपड़ा वगैरह कोई ना लेसो कोई पट्टी वगैरह कोई ना उहदे ते ना करेसो अगर कोई मखसूस पट्टी होंदी है जेडे जले हुए हिस्से होंदे ना उन्हां वास्ते अगर वो अवेलेबल है तो वो इस्तेमाल कर सकते हो उनके बाद तुसा कोशिश करनी है कि अगर मरीज होश है वो कुछ ज्यादा तो ज्यादा लिक्विड हो और जल्द अज जल्द हॉस्पिटल गिन वजो सिर्फ हाँ अच्छा एक सिचुएशन ये भी है कि अक्सर बॉयल पानी घर च बहुत ज्यादा सिचुएशन होंदी है कि पानी बॉयल पानी होंदे और मामा घिन के आए बैठे होंदे या बच्चे होते मतलब विटी वेंदी थी या बच्चे अक्सर छोटे बच्चों को पता नहीं होता कुछ दी पहले ही केस थे मेरे करीबी रिलेटिव हैं और उन्होंने इवें थे कि उन्होंने जी नानी है बॉयल पानी घिन के आए और उन्होंने को ना पता है कपड़े वॉश करने वास्ते और जो वो बच्चा है उन्हें वन के हाथ पा लिया पूरा हाथ बच्चे का झुलस गया अच्छा इस सिचुएशन में फौरन क्या करना है कि पहले टैप ते धोना चाहिए थी बिल्कुल मैं तक ना इहदे थोड़ी लॉजिक भी समझा रहे ना जेडी मेरी माई बहनी सुनदे पिया सन जेडे मेरे बुजुर्ग मेरे भरा सुनदे पिया सन ना ओदे पे सुन अजीब गाल करेंदा पिया पानी वेहे सी ते फौरन उते छाला बन वे सी होंदा ये है कि जिवेले जिस्म दे बर्दाश्त तो ज्यादा हीट जिसमें में चली वेंदी ना उको सादे जलना पहले दर्जे दा होंदे दूजे दर्जे होंदे तीजे दर्जे तीजे दर्जे ते होंदे कि हड्डियां तक ही जल वेंदियां पहले और दूजे दर्जे च गाल थींदी पई है ते साडा मेन मकसद क्या होंदा कि उथा जेडी हीट जिस्म दे अंदर दाखिल थी चुकी है ना उको असा कई तरीके नाल बाहर कढो ते उंदा तरीका ये है कि तुसा उंदे उते पानी बहाओ पहले तुसा टैप वाटर गिनो सादा पानी जेड़ा होंदा है उंदे बाद आहिस्ता आहिस्ता अगर गर्मियां दा मौसम है मौसम दे मुताबिक तुसा कोई चिल वाटर इस्तेमाल कर सकदे हो जिवें सा कोई कोल्ड ड्रिंक पीने ना चिल चिल वाटर ही तुसा इस्तेमाल कर सकदे हो उंदे दो फायदे थी सन एक तो फौरी तौर ते उथा जेडे बर्निंग सेंसेशन है जेडी जलन दा एहसास हुंदा पिया वो घटती वे सी दूजा उथा पेन घटती वे सी तीजा ये है कि अगर फर्स्ट डिग्री बर्न है तो बहुत घट चांसेस हो सन कि सेकंड डिग्री च कन्वर्ट थी वे अगर असा उधर टूथपेस्ट या कोई बई शै लेसो वो उते वाइन के तय बना रहे सी उसी क्या कि उतो हीट जेडी एक्सपोज ना थी सी एनवायरनमेंट च और जेड़ा फर्स्ट डिग्री बर्न है वो सेकंड च थी वेंदा ज्यादातर लोग ये समझेंदे कि असा ना चूना लाया कथा गई शै लाई है ते उंदी वजह तो ना छाला नहीं बना हालांकि वो फर्स्ट डिग्री बर्न है उंदे छाला बनदा ही नहीं पर वो खुश थी वेंदे कि मेरा टोटका काम कर गया हालांकि टोटका नुकसान देंदा फायदा नहीं देंदा ठीक है अच्छा इन चीज़ का बहुत ख्याल रख रहे थे जिवें कि अगर कोई जुलसदे या जलदे थे अगर नॉर्मल है तो वाल जिवें कि आधे पे इनके धो घिरना चाहिए थे और कोशिश करो तो पट्टी नहीं करनी और टूथपेस्ट का भी इस्तेमाल नहीं करना एक कॉमन टोटका है और मेरे घर अक्सर मक्खन का टोटका इस्तेमाल किया मेरी सासू माँ मक्खन लगा लो उनते और छाला न पड़ता छाले का तवज्जो लेंदे पे उन्हें लेकिन इन्हें तवज्जो नहीं लेंदे पे उन्हें कि छाला लदी तरफ ना फर्स्ट एड है तुसे देखो कोई बंदा ढांदा है चोट लगदी है खून निकलदा है छाला बनदा है ते उंदे पानी जिहा होंदा है वो अल्लाह ताला दी तरफों फर्स्ट एड है उतो हीट को सक करेंदा पिया होंदा छाला जेड़ा ठीक अहमद वाले चलसो अहमद वाल गल करसो और अहमद एक सवाल भी है कि सिलेंडर कुछ लोग शेक करेंदे पे हुन सर्दियों से ज्यादा मसला होंदे थे कि कुछ मजीद गैस निकल आवे क्या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए प्रैक्टिकली तो रॉन्ग प्रैक्टिस है नहीं करना चाहिए उसको शेक वो बेसिकली मकसद उनका यही होता है कि जैसे अब वो मोटरसाइकिल की बात खुद ही कर दी थी लिटा देते हैं वो फ्यूल जो है वो बेस में पड़ा हुआ है थोड़ा सा वो पाइप्स के अंदर आ जाता है सर अक्सर में पेट्रोल खत्म थी जितने भी रोड थे सर मोटरसाइकिल लिटा देते तो एलपीजी सिलेंडर के अंदर इस प्रैक्टिस को नहीं करना चाहिए वो जस्ट 1 या 2 मिनट के लिए आपने किसी चीज हीटिंग के मकसद के लिए आप उसको आप डेंजरस ना करें उसको ठीक है ये ज्यादा डेंजरस हो जाता है अगर आप उसको शेक करने की कोशिश करते हैं उसकी जरूरत नहीं है ठीक है अच्छा मुश्किलात तो आपको ड्यूटी के दौरान क्या पेश आने मैं वो भी जानना चाहता हूँ देखिए मेरा अब चूंकि ताल्लुक सभी लोग ऑपरेशनल हैं मैं बेसिकली मुल्तान के ऑपरेशंस को देख रहा हूँ मुश्किलात मुख्तलिफ तरह की होती हैं जैसे कॉल से लेके 1122 पे कॉल आने से लेके जब आप किसी जगह पे रिस्पॉन्ड कर रहे होते हैं तो उसमें डिफिकल्टी आ रही होती है जो मेन प्रॉब्लम आता है हमें वो ट्रैफिक का फ्लो होता है ट्रैफिक के फ्लो के अंदर हमारी गाड़ियों को नॉर्मली कुछ लोग होते हैं अवेयर लोग हैं समझदार लोग होते हैं रास्ते देते हैं समझते हैं दूसरी की मुश्किल को अपनी मुश्किल समझते हैं वो यकीनन रास्ता देते हैं लेकिन बहुत सारे लोग इस तरह के भी होते हैं कि वो प्रेफर करते हैं खुद को ही वो कहते हैं यार किसी और का मसला है हम क्यों मतलब जाती तौर पे तो ये तमाम लोग सेल्फिशनेस थोड़ी सी शो कराते हैं तो उसमें यही रिक्वेस्ट करूंगा ओवरऑल देखें जी आपके साथ जब जाती इमरजेंसी होती है तो आपकी क्या उस वक्त फीलिंग्स होती है तो थोड़ा सा इस चीज को जहन में रखा करें 1122 की या किसी भी इमरजेंसी इदारे की गाड़ी अगर देख रहे हैं आप हूटर और लाइट्स के साथ आ रही है तो काइंडली उसको जरूर पैसेज दें ताकि वो इन टाइम रिस्पॉन्स कर सके इन टाइम रिस्पॉन्स ही
लाइव्स और प्रॉपर्टी को बचाने के लिए सबसे मेन चीज है। सेकेंडली ये हो जाता है कि जब किसी जगह पे आपने रिस्पॉन्ड कर दिया तो वहां की कम्युनिटी, या इवन कि ये देख लें कि अगर किसी के घर में आ गए, किसी की शॉप में आ गए, तो वो बंदा अपने हवास के ऊपर कंट्रोल नहीं रख सक रहा होता बेसिकली। उस वक्त वो आगे बढ़ के खुद हिस्सा लेने की कोशिश कर रहा होता है, वो डिक्टेट करना शुरू हो जाता है 1122 को। ये ट्रेंड लोग हैं, इनको पता है कि यार सेफली कैसे इवैक्यूएट करवाना है, या कैसे आपने फायर फाइट करनी है, कैसे सिचुएशन को कंट्रोल करना है। तो ये एक सूरत हाल वहां पर, फिर वहां की जनरल कम्युनिटी जो है वो लोगों के साथ मिलके, देखिए जी नैरो रूट्स हैं, आप इस जगह पे फंसी खड़ी है आपकी गाड़ी, लेके जाना, लोग आ जाएंगे वहां पे, मतलब वो रूड हो जाएंगे आपके साथ। ये मुश्किलात हमारे लड़कों को आती हैं। बाज़ औक़ात ऐसे लोग हाइपर हो जाते हैं, एक आध दफा केस मुल्तान में ऐसे भी हुए कि शीशे तोड़ दिए गए इमरजेंसी व्हीकल्स की। देखिए यार हम लोग गए हैं रिस्पॉन्ड करने के लिए, आपकी हेल्प करने के लिए, तो ये चीजें हमें मुश्किलात आती हैं। सेकेंडली अवाम को थोड़ा सा अपने जो है ना उसके ऊपर कंट्रोल रखना चाहिए, एहसासात के ऊपर, अपनी चीजों के ऊपर। तो ये बेसिकली हमारे लिए हर्डल करते हैं जब वो एग्रेसिव मूड शो कर रहे होते हैं। दूसरा ये है कि जो अदरूज शहर है या इस तरह की जगहों पे जहाँ जो कन्फाइंड स्पेसिस हैं, फंसी हुई जगह हैं, वहां के लिए ये है कि रास्ते बहुत ही ज्यादा जो है ना उस वक्त ब्लॉकेज हुई होती है, ट्रैफिक का उस वक्त फ्लो नहीं हो रहा होता, हमारी गाड़ियां लेट रिस्पॉन्ड हो जाता है बाज़ औक़ात, तो उसकी वजह से लोगों का रिस्पांस ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦੇ ਵੱਲ ਉਹ ਵੀ ਖਤਰਨਾਕ ਹੱਦ ਤੱਕ लोगों का रिस्पांस आपकी ट्रैफिक करे सो माजरत नाज़िर थी ब्रेक नाज़रीन किथे ना वैसे सर नाराज। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद। दर्शकों तक सवेल देवांगे और अहमद कमाल वाले चलसूं और गाल थी पई है कि एमरजेंसी सूरत हाल हो गई तो लोगों का या सिचुएशन है, सिचुएशन में हेल्प आउट करना बहुत मुश्किल थी अगर लोग कोऑपरेट ना करें पे, ताउन ना करें, सिर्फ तमाशबीन ही होवे। अच्छा, तमाशा देखने वाले बहुत सारे लोग होने कि अहमद जी, और मशरे देखने वाले बहुत सारे लोग बिल्कुल बहुत ज्यादा होते हैं। और फिर रेस्क्यूअर्स देखिए लिमिटेड तादाद है हम लोगों की। अब किसी भी सीन पे गए हुए तो आपके 10-15 लोग अगर किसी सीन पे खड़े तो वो सारे के सारे इंगेज हैं, हर बंदे की ड्यूटी लगी हुई है। उसमें अलग से हमें लोगों को कंट्रोल करने के लिए अपने 2-3 बंदे लगाना पड़े, हमारा मैन पावर जाया हो रहा है उस वक्त, हमारा टाइम जाया हो सकता। तो अवाम में इतनी थोड़ी सी मतलब अवेयरनेस होनी, शऊर होना चाहिए कि इस वक्त एक इमरजेंसी वर्क हो रहा है तो हमें खुद को। अब देखिए मैं रात वाले केस की मिसाल दोबारा दे देता हूँ। एलपीजी सिलेंडर्स का ब्लास्ट हुआ, एक सिलेंडर ब्लास्ट हुआ, शॉप का अच्छे फायर केस भी हो गया, उसके बाद शॉर्ट सर्किट हुई, बैक साइड पे काफी सारी बड़ी फायर हो गई, कंट्रोल कर ली गई। अब वो सिलेंडर्स थे कम से कम 15-20 की तादाद में, बड़े साइज वाले, उसमें से लीकेज हो रहा है। बेसिकली जब फायर होती है तो उसकी वो जो सील होती है प्लास्टिक की वो पिघल जाती है, उसमें से कंटिन्यूअसली जो है ना आपकी एलपीजी बाहर निकल रही है और वो हवा में यूं घूम रही नजर, वजनी गैस होती है, नजर आ रही होती है। अब एक साइड से फायर व्हीकल लगाई हुई है कॉर्डन ऑफ टेप की, लोग कॉर्डन ऑफ टेप को उठा के उसके नीचे से अपनी मोटरसाइकिलें ला के उसके पास से गुजर रहे हैं। यार मतलब उस वक्त इतनी डेंजरस सूरत हाल बनी हुई है, तमाम ट्रैफिक रुकी हुई है। अब वो मोहल्ले के लोग या जो मतलब या थोड़ी पिछली वाली गली से चले जाओ आप, इतनी लोग खड़े किए हुए हैं, रास्ता आपका रोका हुआ, उसके बावजूद नहीं तवज्जो बार बार उस साइड पे लेके जा रहे हैं, हमारा फोकस तुड़वा रहे हैं उसको। ठीक है, तो ये बेसिकली मैं रिक्वेस्ट अच्छा ये सिचुएशन नजर आती है जो ट्रेन दी पटरी दे उत्ते इठा होसी, ट्रेन आने वाली होंदे पहले गेट बंद कर दिता होंदे, फाटक के लोग नजर गुजरे नहीं तो, लेकिन वाल भी मोटरसाइकिल वाले हजरात जो हैं या साइकिल वाले जो भाई होने और छोटे एक रास्ता होंदे ना वाल भी तो लंघदे पे होने और अपनी जाना दी ना परवाह किए बगैर कोई भी खतरा लाक थी सकते। अच्छा मैं इतना गल कर फेक कॉल्स जड़े हैं यकीनन कामरान आनंद थे और इन्हें को किवें तुसा हैंडल करेंगे, अक्सर लोगों को समझ नहीं आती पे कि इमरजेंसी खुद भी हैंडल की मान सकते, जरूरी कहनी रेस्क्यू को कॉल करना क्या आपसे हमारे। जी जी 2007 से अब स्टार्ट हुई है सर्विस जो, तो अवेयरनेस के बारे में थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा कि लोगों को अवेयरनेस नहीं थी जब स्टार्ट हुई सर्विस, तो फेक कॉल्स बहुत आती थी, ज्यादातर फेक कॉल्स आती थी। तो अब बहुत ज्यादा इस पे कंट्रोल कर लिया गया है, अब लोगों को कुछ अवेयरनेस भी हो गई है। तो इसके बाद मैं थोड़ा सा रोशनी डालूंगा कि जब हम किसी इमरजेंसी पे जाते हैं, बिल्डिंग कोलैप्स हो गया या कोई वाटर रेस्क्यू या कोई फायर केस है, तो वहाँ पर लोगों को अवेयरनेस नहीं हुआ। लोग किसी भी इमरजेंसी में रेस्क्यूअर्स को काम करने ठीक तरह नहीं देते। सही। तो फिर हम उस एरिया को कार्डन ऑफ करते हैं ताकि हम आराम से उस सिचुएशन को हैंडल कर सकें। सही। लेकिन लोगों को अवेयरनेस नहीं होती, इसलिए वो वहाँ पर मोटर बाइक है, कार है अपनी या पैदल उसको देखने की कोशिश कर रहे होते हैं। वहाँ पर अंदर आ जाते हैं, देखते हैं,
لیکن ان کو ڈینجر کا نہیں پتا ہوتا, خطرے کا نہیں پتا ہوتا ان کو. ٹھیک. اچھا کامران, میں جاننا چاہتا ماشاءاللہ جاب کو بہت عرصہ تھی گئی, کوئی ایسا واقعہ, کوئی ایسی سچویشن جس طرح ایموشنل تھی گئی, اور میں سب کو جاننا چاہتا ایموشنل تھی گئی اور مختصر جیسے کوئی ایسا واقعہ ایموشنل. 2010-11 ڈبل فلور اسٹیشن انڈسٹریل اسٹیٹ میں ہمارا ریسکیو 112 کا, تو ایک ایمرجنسی کال آئی ہے RTA کی. وہاں پر ایک ہائی ایس اور KB میں تصادم ہوا. وہ اتنی کریٹیکل کنڈیشن تھی, میں کنٹرول نے کال کی, میں خود ایمبولینس میں بیٹھ کر وہ سچویشن پہ پہنچا. تو وہاں پر چھوٹے چھوٹے بچے, کسی کا ہاتھ, کسی کا پاؤں, کسی کا, اس طرح کی کنڈیشن تھی کہ میں بڑا ایموشنل ہو گیا وہاں پر, بہت زیادہ. تو یہ میری لائف کا سب سے ایموشنل سین ہے. صحیح. جی میں 15-16 سال سروس دے دورانی دے اندر بہت سارے ایسے انسیڈنٹ اور واقعات میرے نال گزرے. یعنی کہ پہلا میرا ایک واقعہ 2005 دے اندر ہی میرے نال پیش آیا کہ میں ڈیو دا ایک ایکسیڈنٹ تھیندے بالکل بابو صابو انٹرچینج کو, وہ بھی بڑا میرے کتے ہے واقعہ. ان بے کئی واقعات ایک اساں 2010 دے فلڈ دے اندر ایک فیملی کو جسٹ میں گھن کے رات دے تقریباً 3 بجے دی گال ہے, میں فیملی گھن کے نکلدا پیا تے بلڈنگ کولیپس کر گئی ہے. این طرح تے کئی واقع, لیکن ایک واقعے نے بڑا متاثر کیتے. اے اساں 2010 دے سلاوش کوٹلا اندرون کوٹلا بیرون راجن پور دے علاقے ہیں, اتوں میں ایک فیملی کو ریسکیو کر کے آندا پیا. اون تو کچھ دیر پہلے اساں نا ایک بند تے کچھ فیملیاں موجود ہیں, وہ بند ایک پاسو ٹوٹائی جس وجہ کو اورلے پاسے بھی پانی ہے پرلے پاسے بھی پانی ہے. کچھ دیر تو بعد بند جڑا ہے نا وہ جتھا فیملی بیٹھے ان کے پرلے پاسے بند ٹوٹ پے اور درمیان جو لوگ پھنس گئے. اچھا انہوں سب کو کال کی تھی تے ایمرجنسی سچویشن ہے, میں اتھا پہنچدا تے انہاں لوگ آگے بھی اساں بھوکے بہو ہیں تے سب کو نا کھاون کیتے کوئی انتظام کر دو. اساں فوری طور تے میں ہم میرا دوست اعظم میرے نال ہی اساں گئے اسے کھجیاں دا موسم ہوندے, گرمیاں دا موسم, اگست دا موسم, فلڈ دا موسم. اساں نا کھجیاں لہا کے بورڈ تے پاتے ان ٹائم تیار ہیں. اساں ان کو سٹ کے تے اگلی جڑی میرے کتے انسیڈنٹ میں تو دسنا پیا اون ایمرجنسی تے پہنچے تے او فیملی کو اساں ریسکیو کیتا اتھاں پوری فیملی کو. تو وہ مئی یہ نا گنڈڑی چاہ کے آ گئی. ان گھر دے اندر کار بھی تردی کھڑی ہے, ٹریکٹر بھی تردے کھڑے ہیں. تو اساں فیملی کو ریسکیو کر کے تے جڑے نکلدے پے سے اجن جسٹ میں انہاں کو کہ جڑا اہم سامان کاغذات زیورات او چاہ گئے. وہ مئی یہ گنڈڑی چاہی تو میں کہ بی بی اساں تاکو ریسکیو کرنا ایسا تارا سامان ریسکیو کرنا نہیں ہے, فی الحال کو انسانوں کو کڈنے فی الحال فوری طور تے ساری سیکنڈ پرائرٹی ہوسی تارے مال دی. اون آکھا بھی یہ سارا زیور ہے, آلموسٹ اتنا زیور ہے انہاں کول. خیر اساں رستے آیا گوں تو او میرے کو بعد اندازہ تھیا کہ او 2-3 دن تو پھسے لوگ ہیں جڑی میں ہن تک گل دسنا چاہنا. وہ ہن بچی بھی تقریباً ہے 17-18 سال دی, میں بوٹ آپریٹ کریندا بیٹھا ہوں. بوٹ آپریٹر دا منہ ہی پاسے ہوندے تے پسنجر دا منہ ہی پاسے ہوندے, آمنے سامنے ہوندے. تو انہیں میرے کو ڈٹھے تے میں ای طرح تے شو کیتا کہ میں تے کوئی نہیں دیتا بیٹھا, یا انہیں بھی ای طرح تے ڈٹھے کہ یہ کوئی نہیں دیتا بیٹھا میرے کو. وہ چپ کر کے ہاتھ تلے کیتے. وہ جو کھجوراں جڑے میں کوئی دیر پہلے لوگوں کو دیکھ آیا, انہیں کو 2-4-5 کھجوراں تلے بھی پیان بوٹ ہے, انہیں تلو چاہتی ہے وال میرے وال دیکھ کے نا منہ ہاتھ کر کے تو کھجور کھا گئی. یہ بڑا میرے کو دکھ لگا کہ ایک کلو بھر سونا چاہتی ودن گھریں گڈیاں بھی تردیاں کھڑیاں, لیکن اللہ تعالیٰ دی طرفوں ایک ایسی مشکل آ گئی انہاں کیتے کہ وہ لوگ پتہ نہیں کتنی دیر تو بھوکے ہیں جڑے کہ تلو ڈھٹی کھجور چاہ کھاندے پے. صحیح ظاہر. میں واقعہ نہیں شیئر کرنا تھا بلکہ نا انہاں دی جڑی گال ہے بڑی نا واقعی ہی ایموشنل گال ہے اور یہ میں تھیندا ہے اکثر تھیندا ہے. تو میں تھا نا ایک گال کرے سا کہ کوئی بھی بندہ جڑا ہے ایمرجنسی تو نا بیونڈ کوئی نہیں. تساں کہیں عہدے تے بیٹھے ہو, چاہے تساں نا کئی کام کریندے پے ہو, ٹیچر ہو, انجینئر ہو, ایون کہ ڈاکٹر ہو, تساں اے نہیں آکھ سکدے کہ میرے نال کوئی ایمرجنسی کوئی نہ تھی سی. کئی ٹائم ہی تھی سکدی ہے, میں ریسکیو نہ یونیفارم پائی ودا, میرا روڈ تے ایکسیڈنٹ تھی سکدا, اللہ نہ کرے میرے کو چوٹ لگ سکتی ہے. تے ان دے واسطے نا سب کو تیار ہونا چاہیے. تے میرے یہ ریکویسٹ ہے تمام جڑے ڈیدے پین ساکو کہ ہر بندہ کوشش کرے کہ ہر گھر چ ٹرین بندہ ہوئے. ریسکیو 112 فری آف کاسٹ ٹریننگ دینی پئی ہے لوگوں دے گھراں وچ وان کے, انہاں دے اداریاں وچ وان کے,
ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ ਉਹ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਟ੍ਰੇਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਭ ਬੇਬਸ ਨਾ ਹੋ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਆਪਣੀ ਮਦਦ ਤੱਕ ਕਰ ਸਕੂੰ, ਆਪਣੇ ਹਮਸਾਇਆਂ ਦੀ ਮਦਦ ਤੱਕ ਕਰ ਸਕੂੰ, ਸਿਰਫ ਰੈਸਕਿਊ 1122 को या ਰੈਸਕਿਊ ਜਿੱਥਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਾਕੀ ਅਦਾਰਿਆਂ ਕੋ ਨਾ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਹਨ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰ ਪਾਉਂ। ਠੀਕ है, ਤੇ ਇਹ ਸ਼ਾਇਦ ਦਾ ਨਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਖਿਆਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ठीक है, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਹਿਮਦ क्या करना चाहिए, कोई स्कूल या कॉलेज ट्रेनिंग का प्रोग्राम होना चाहिए, कोई कोर्स शामिल करना चाहिए, तो आपको क्या लगता है कि ये चीज़ होनी चाहिए, रेस्क्यू करना या अपने आप को बचाना, सेव करने की कोई तालीम या कोई एजुकेशन होनी चाहिए? बड़ी अच्छी सजेशन है कि कोर्स के अंदर शामिल होना चाहिए। बेसिकली शुरू से ही स्टूडेंट्स को जो है उनके माइंडसेट जो है बनेंगे, अगर इस पॉइंट ऑफ व्यू से उनके सिलेबस में चीजें दी जाए, फर्स्ट एड की चीजें होनी चाहिए, उसमें यह कि अवेयरनेस, बाकी ओवरऑल इमरजेंसी की सूरत हाल में कैसे रिएक्ट करना है, कैसे कॉल करना है 1122 को, ये सारी चीजें होनी चाहिए। और इसमें एक चीज और ऐड करता जाऊं, इंडस्ट्रियलिस्ट जो है बड़े ताजिर हजरात हैं, आपके बाजार हैं, मार्केट्स वाले हैं, आप कभी अंदरून शहर की इमरजेंसी जिस वक्त आती है हमें पता चलता है उस वक्त कि आप ये देख लें कि शॉप तो है, एक तो पहले ही रोड नैरो है, उसके बाद लोगों ने बाहर अपनी एक्सटेंशंस बहुत की हुई होती है, ढाबा बनाया, ठीक हो गया। तो ये सूरत हाल आम बंदे को तो बाजार नहीं फील हो रहा था, लेकिन इमरजेंसी में जब कोई गाड़ी जाने लगती है वहां पे, तो ये बेसिकली ये सारी अवेयरनेस की चीजें हैं। मैं दोबारा से यही बात करूंगा, इजायत की बात को आगे इसको एक्सटेंड करता हूँ कि ये तमाम लोग ट्रेनिंग्स लें, 1122 अवेलेबल है यहाँ मुल्तान में, हमारी एक अच्छी स्ट्रेंथ है, और हम लोग चाहते हैं, एक तो देखो जान छुड़ा रहे होते हैं कि नहीं करवाना चाहते, हम लोग बेसिकली चाह रहे होते हैं कि देखें हमारा तो फायदा है, और हर घर के अंदर एक ट्रेंड बंदा मौजूद है, हमारी मूवमेंट कम हो जाएगी, वहां पे इनिशियली वो लोग खुद ही मैनेज कर लेंगे। तो मेरी ये रिक्वेस्ट रही है कि तमाम लोग जो है फर्स्ट एड से इमरजेंसी की मैनेजमेंट की ट्रेनिंग लें, स्कूल, कॉलेज, इदारे, यूनिवर्सिटीज, तमाम लोग इवैक्यूएशन का तरीकेकार देखें, रेस्क्यू 1122 से सीखें, ताकि अपनी जान और माल को बचाया जा सके। और हादसात इंसान की जिंदगी का एक हिस्सा है, इंसान आके कि मैं नहीं भज सकता, नहीं थी सकता, इवन के रेस्क्यू के जो एहलकार है उन्होंने कोई बहुत सारे हादसात पेश आते रह गए थे, और खिदमत इंसानियत की नदे खिदमत के दौरान इन्हें को वल में अक्सर के सलूट भी पेश करना चाहिए थे कि उनके बावजूद भी अपने आते जान जोखम पा के भी लोगों को बचेंदे वधे होने के इंसान एक जान बच वने थे। वो शुक्रिया तो लोग तशरीफ घेन के अहमद कमाल हंसान तरह तशरीफ घेन के सदल कामरान तरह भी शुक्रिया तशरीफ घेन के, अगर वो कुछ मजीद जानना चाहने हाल, लेकिन क्योंकि वक्त जरा है ख़त्म थी गया प्रोग्राम का, वो शुक्रिया तशरीफ घेन के सारे नाल हाँ जनाब एहसान तरह बहुत शुक्रिया तशरीफ घेन के आए, और अच्छा लगा तुहानू गुफ्तगू करके। और आज की जी मैं प्रोग्राम है बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, और सबको पता होना चाहिए था कि अपने आप को रेस्क्यू किमें करना चाहिए, क्या तरीक़ेकार है पिया। जाहिद हंसानल जाहिद तारा भी बहुत शुक्रिया तशरीफ घेन के आए, और बहुत ही अच्छा लगा। अगर जाहिद सरायकी कहना लेकिन बहुत ही अच्छी लगी सरायकी, बहुत ही अच्छा लगे जनाब से सरायकी चला के। और इन नाल ही नाजरीन मैं सब तमाम अपने व्यूअर्स जो तमाम जो मेरी भेणी हैं तमाम को से बल्कि थैंक्स भी आख सके मेरा प्रोग्राम ॾिसण ते पसंद करें थे, लेकिन अज गाल थी पई अपने आप को सिक्योर करन दी, अज गाल थी पई अपने घर वाले को सिक्योर करन दी, तो इन गलों अपने घर वाले का ख्याल रखना बहुत ही जरूरी है, और एक आपको एमरजेंसी सूरत हाल तो निपटना आना जरूरी है। इतना ही नाजरीन बेसो आयशा को इजाजत, अल्लाह सोने के हवाले।